बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग पब्लिक, सुबह बखैर। मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक, मेरे साथ मौजूद है अब्दुर्रऊफ साहब। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है छुट्टियां गुजार के आप लोग खैरियत से होंगे, लेकिन वो लोग जिन्होंने आज स्कूलों में जाना था, स्कूल के तलबा हैं और टीचर्स वगैरह, उनकी तो आज भी छुट्टी है। हाँ, लेकिन इस मौके पर अगर कहा जाए तो बच्चों की सही मौजें लगी हुई हैं। हाँ, मैं इसीलिए मैं कह रहा था कि उनकी आज भी छुट्टी है, वो भी शायद बिस्तरों में टीचर्स तो घुसे बेचारे होंगे। परेशान है ना कि हम सिलेबस किस तरह से कवर करवाएंगे, और पेरेंट्स भी परेशान है कि बच्चों को मुश्किल से तालीम की तरफ राग़िब किया और फिर बच्चे जब लेकिन यह कि बहुत से स्कूलों कॉलेजों की आज मैं देख रहा था ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, तो लोग ऑनलाइन क्लासेस की वजह से वो उठे हुए हैं, लेकिन फिर भी अपने बिस्तर में बैठ के आराम से ऑनलाइन क्लास ली जा सकती है। और इस ये बात सर्दी सही है। हाँ, ये बात सही है रोमा की कि हर तालीम का बहुत ज़्यादा हो रहा है, लेकिन अब क्या किया जाए। अभी तो आप इस स्मॉग की वजह से इस कैफियत में हैं, लेकिन आगे चल के जिस वक्त अगर कोरोना खुदा न खासा फैलता है, जो एक नई किस्म ओमिक्रॉन जो है वो फैली है दुनिया में और बड़ी ख़तरनाक शक्ल इसने अख्तियार की हुई है। कल डॉक्टर जावेद अकरम साहब से मेरी बात हो रही थी, वो बता रहे थे कि 50 म्यूटेशन इसकी हुई हैं, 50 से ज़्यादा, जो इतनी तेज़ी से म्यूटेशन हुई हैं जिसके बारे में हमें नहीं मालूम कि हमारी वैक्सीन इस वक्त कारगर साबित होगी नहीं होगी। तो खैर इसके बारे में हमने आगे चल के बात करना है। अभी हरमीत हमारे साथ मौजूद नहीं है, हरमीत थोड़ी देर में आ जाएगा। उठी देर रोमा जो है मैं टॉप स्टोरी शेयर करूंगा। बिल्कुल ठीक हो गया। डेली डोज के साथ आगाज, और उसके बाद जिस तरह से हम स्मॉग का जिक्र कर रहे थे, पंजाब में हर तरफ स्मॉग का राज है, और देखा जाए तो तालीमी इदारे अब हफ्ते में 3 रोज बंद रहेंगे। इस पर बहुत से रिजर्वेशंस, बहुत सी कंफ्यूजन है, पेरेंट्स की भी, टीचर्स की भी। सो इसको आज हम डिस्कस करेंगे। और फिर कोरोना की नई किस्म का हमने जिक्र किया, ओमिक्रॉन इसका नाम, और ये दुनिया भर में इस वक्त एक कहा जाए तो इंतहाई तशवीश की लहर जो है वो पाई जा रही है कि ऑब्वियसली अब जो वैक्सीनेशन लग रही है वो किस कदर इफेक्टिव होगी इस नई किस्म के खिलाफ। सो इस पर भी आज हमने डिस्कशन करनी है। मुजफ्फरगढ़ से एक खुसूसी स्टोरी आपके साथ शेयर करेंगे, जहां पर एक बस्ती है और इसके एक ही खानदान के कई लोग हैं जो कि एक जैसी बीमारी में मुब्तला है। जीनियाती बीमारी इसको कहा जाए तो गलत ना होगा, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। और आखिर में फ़लस्तीनी अवाम से यकजहती का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है, और मारूफ तजिया निगार ओरिया मकबूल जान साहब सर हमें शो में ज्वाइन करेंगे। डेली डोज के साथ हम आगाज करते हैं, और डेली डोज की सबसे पहली स्टोरी हमारे पास बड़ी ज़बरदस्त किस्म की है। पाक फौज की पहली लेफ्टिनेंट जनरल जो खातून है निगार जौहर, जिनकी लाइफ पर एक मूवी भी बनी है, एक है निगार के नाम से, जिसमें माहिरा खान ने किरदार अदा किया, और हमने इसको अपने शो में भी डिस्कस किया। एक और एजाज़ निगार जौहर साहिबा ने अपने नाम किया है, और वो एजाज़ ये है कि पाक फौज की पहली लेफ्टिनेंट जनरल निगार जौहर अब आर्मी मेडिकल कोर की कर्नल कमांडेंट बनने वाली पहली खातून ऑफिसर भी बन चुकी हैं। और इस मौके पर जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि आर्मी मेडिकल कोर ने हमेशा अपने फ़राइज़ की बड़े ज़बरदस्त तरीके से अदायगी की है, और आवाम की बहबूद के लिए, प्रोटेक्शन के लिए बहुत ज़्यादा काम किया है। और साथ ही साथ अगर ये भी जिक्र किया जाए कि निगार जौहर पर ऑब्वियसली पूरी अफवाज पाकिस्तान को भी फ़ख्र है, और सर हमें तो फ़ख्र है ही, रोल मॉडल है, रोल मॉडल हैं, और बड़े एजाज़ की बात है। पहली कर्नल कमांडेंट जो मेडिकल कोर को लीड करेंगी, और मेडिकल कोर को लीड करने का मतलब ये है कि खातून होने के नाते ये पहला एजाज़ है, पहली बार ऐसा पाकिस्तान की तारीख में हुआ है। अपने कारनामों से, अपनी तालीम से, अपनी जहानत से उन्होंने ये साबित किया कि वो इस एजाज़ की मुस्तहिक थी, और उनको ये एजाज़ मिला। तो ये सबक भी है मुल्क की तमाम ख़वातीन के लिए भी कि आप भी आला तरीन दर्जे पर पहुँच सकती हैं, आप भी बहुत कुछ कर सकती हैं। अपनी जहानत को बरूए कार लाएं, अपनी मेहनत आगे लेके आएँ, मेहनत के बलबूते पे इसी तरह काम करें जिस तरह निगार जौहर ने किया। बिल्कुल ठीक आप बात कर रहे हैं, और मेरे ख्याल में मतलब अब ये 2 एजाज़ इनके नाम हो गए हैं। सो हमारी तरफ से पूरी कौम, पूरी अफवाज पाकिस्तान और ख़ुद निगार जौहर साहिबा भी ऑब्वियसली हम कॉन्ग्रेचुलेशंस करना चाहेंगे। नेक्स्ट स्टोरी की तरफ आएंगे, और नेक्स्ट स्टोरी हमारे पास जनाब ये है, बड़ी डिफरेंट किस्म की स्टोरी। अक्सर रऊफ साहब हम देखते हैं कि प्लेन उड़ा और उसके टायर में कोई छुप गया कोई, और फिर आदि परवाज के, बिल्कुल हमाकत की निशानी भी कहें, और आदि परवाज के दौरान वो साहब जो होते हैं या जो भी कोई बंदा होता है वो नीचे गिरता है, फौरी
افغانستان سے جس وقت انخلا ہوا ہے تو انخلا میں ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے لینڈنگ گیئر میں ٹائروں میں چھپ کے اڑان کے ساتھ جانے کی کوشش کی, اوپر سے گرے, اور اس میں ایک فٹ بال کے مشہور پلیئر بھی ان کے تھے, وہ بھی اس میں سے گرے اور گر کے ہلاک ہو گئے. تو یہ کرنا نہیں چاہیے, لیکن بہرحال یہ اس لوگ کرتے ہیں, اور اس طرح کے واقعات ہم سوشل میڈیا پر بھی دیکھتے ہیں, مین سٹریم میڈیا بھی کور کرتا ہے, لیکن لوگ پھر بھی باز نہیں آتے. بٹ اینی ویز ہم یہاں پر ذکر کریں گے کیسے انڈیویجول کا امریکن ایئر لائن کے طیارے کی لینڈنگ گیئر میں چھپ کر 2.5 گھنٹے تک کا اس نے سفر کیا, بٹ لکیلی یہ جو بندہ تھا یہ محفوظ رہا. اور پھر جب معلوم ہوا کہ لینڈنگ گیئر میں کوئی بھائی چھپ کر بیٹھا ہوا ہے, تو اس دوران کیا ہوا کہ اس شہری کو امریکن امیگریشن حکام کی تحویل میں دے دیا گیا. انویسٹیگیشنز وغیرہ بھی جاری ہیں, کارروائی بھی آبویسلی کی جائے گی, بٹ لوگ کیا کہا جائے, کس بھی مذہب کے ہوں, کس بھی ملک کے ہوں, وہ ایسی حرکتوں سے باز نہیں آتے. ہاں, مطلب یہ ہے کہ یہ حماقت کرنی نہیں چاہیے. پتہ نہیں کس طرح سے وہ بچ گیا, لیکن بچنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کو واپس میں خیال میں گوئٹے مالا بھیج دیا جائے گا کچھ عرصے گرفتار رکھنے کے بعد. وہ اس کی جان بچے گی نہیں, اس سینس میں کہ اگر وہ چاہتا تھا کہ امریکہ کا سٹیزن بن جائے تو وہ نہیں ہونا, وہ مشکل ہے. امریکہ جانے کے خواہش مند لوگ کس طریقے سے اپنی جان پہ کھیل کے اس طرح کے کارنامے سر انجام دیتے ہیں. ہاں بالکل. اور یہ امریکہ جانے کے بھی کیا بات کریں سر, اگر ہم اپنے پاکستان میں بھی دیکھیں تو بارڈر کراس کر کے ایجنٹس کو پیسے دے کے کتنے ہم نے ایسے واقعات دیکھے, اور آدھے سے زیادہ لوگ تو بیچ سفر کے ہی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے تھے. تو اس طرح کے واقعات ہم اکثر کور بھی کرتے رہتے ہیں, اور کیا کہیں ایسے لوگوں کو یہی کہا جا سکتا ہے کہ اس طرح کی چیزوں سے ہمیشہ اوائڈ کرنا چاہیے جس میں آپ کی جان کا بہت زیادہ خطرہ, اور پھر آبویسلی آپ کے ساتھ آپ کی ایک پوری فیملی اٹیچ ہوتی ہے. آپ تو چلے جاتے ہیں, لیکن پھر اصل مسائل اور پریشانی اور دکھ جو ہوتا ہے وہ پیچھے والوں کے لیے ہوتا ہے. ٹھیک, نیکسٹ سٹوری کی طرف آئیں گے, اور یہاں پر اپنی نوعیت کا ایک انوکھا واقعہ پیش آیا بھارت میں, جہاں پر مجھے تو خیر یہ پڑھنے میں بہت کیوٹ لگ رہا تھا. پہلے حرمیت کو خوش آمدید کہہ لیں شو کے اندر. ہیلو حرمیت, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, ست سری اکال جی. ہم بہت بےتابی سے آپ کا انتظار کر رہے تھے. میں سن رہا ہوں, آپ تو بڑی بےتابی. جی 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 جی. اچھا حرمیت, ابھی جو میں سٹوری شیئر کرنے لگی تھی بڑی انٹرسٹنگ قسم کی ہے. بھارت میں پرائمری کلاس کا بچہ, اس کی جناب ایک پینسل چوری ہو گئی, جس کی شکایت لے کر یہ پولیس اسٹیشن پہنچ گیا, اور بچوں کا یہ پورا گینگ تھا, میں تو اس کو گینگ ہی کہوں گی, چھوٹو گینگ. سو یہ تمام بچے جو تھے یہ پولیس اسٹیشن گئے, وہاں پر باقاعدہ اپنی شکایت جو تھی وہ درج کروائی, اور اس کے ساتھ ساتھ جس بچے کو پہ شبہ تھا کہ اس نے اس بچے کی پینسل چوری کی ہے وہ بھی شکایت درج کرانے والوں میں ساتھ تھا. سو آبویسلی یہ اپنی نوعیت کا ایک انوکھا واقعہ بھی کہہ لیں, بٹ دیکھیں کتنی بچے ہمیشہ معصوم ہوتے ہیں نا. تو دیکھیں وہ جس نے چوری کی اور جس پر وہ شکایت کا جس کی مطلب جس پر الزام ہے کہ اس نے تھانے سے یہاں پہ بڑے بڑے قطراج آتے ہیں جانے کے لیے, لیکن یہ پہلی بار ہم دیکھ رہے ہیں کہ بچوں نے بڑی ہمت کی ہے کہ پولیس اسٹیشن پہنچے, اور وہ بھی پینسل کی شکایت لے کے. پینسل کی شکایت, بہت ہی زبردست قسم کی سٹوری, اور چوری کرنے والا بھی ساتھ تھا. چوری کرنا چاہیے, کہنا چاہیے, یا مطلب یہ ہے کہ اس نے مانگی تھی واپس نہیں کی. جو میں خبر پڑھا تھا اس کے تحت یہ ہے کہ بچہ کہتا ہے کہ میں نے پینسل دی تھی ایک بچے کو, اسے واپس نہیں کی, تو یہ چوری کا مقدمہ بنتا ہے. تو میں ہر میں تھانے والوں کی بھی واٹ لگ گئی ہوگی, جس کو کہتے ہیں حرمیت کی زبان میں اس کو کہتے ہیں واٹ لگ جانا. تھانے والا کی واٹ لگ گئی ہوگی, انہوں نے سوچا ہوگا اس مقدمے کو کیسے درج کریں. تو یہ اسی انوکھے پن کی وجہ سے ہم نے اس کو شامل کر لیا. اور بچے کتنے مطلب معصوم ہوتے ہیں, بچے معصوم ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں نا غیر سیاسی بھی ہوتے ہیں. ہاں, بچے غیر سیاسی بھی ہوتے ہیں. اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے, اور اگلی سٹوری جناب ہمارے پاس یہ ہے کہ لمبی ترین ناک والا ایک ٹرکش شہری ہے, جس کو لمبی ترین ناک اس کی ہے, اور اس کو یہ اعزاز حاصل ہے. سو اس کا نام جو ہے وہ گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کر لیا گیا ہے. اس شخص کا یہ کہنا ہے کہ بچپن سے لے کر ٹل ناؤ ابھی تک لوگ اس کی جو انوکھی ناک تھی اور بہت ہی لمبی ناک تھی, جس کو کہا جائے پینوکیو نما اس کی ناک تھی, اس کا بہت زیادہ مذاق اڑاتے تھے. لیکن اس کو اب لگتا ہے کہ اس کا نام جو کہ گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کیا جا چکا ہے, سو اس کے لیے اب یہ اعزاز کی بات ہے. اور اس حوالے سے اگر ذکر کیا جائے تو گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ کی جانب سے فوٹو شیئرنگ ایپلیکیشن انسٹاگرام پر اس شخص کی ویڈیو بھی شیئر کی گئی ہے, اور ابھی آپ ویژولز میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کس عجیب شیپ کی تھوڑی سی ناک ہے, بٹ لمبی بھی ہے. اور اگر اس کو بتائیں آپ کو تو 8.8 سینٹی میٹر کی یہ ناک ہے, اور یہ اب تک زندہ انسانوں میں سب سے لمبی ترین اس شخص کی ناک ہے. پتہ نہیں اس کو کہتے ہوں گے تم ہر معاملے میں اپنی ناک پہ اڑاتے ہو,
مطلب یعنی کیسے مختلف معاملات میں ناک اڑا اڑا کے ناک اتنی لمبی ہو گئی ہے. ناک اتنی لمبی ہو گئی ہے. محمد الزیرک میرے خیال میں نام ہے ان صاحب کا, ترک شہری ہیں یہ, اور واقعی مطلب ناک پہلے شہر میں داخل ہوئی پھر میں ہوا, مطلب وہ جو اگر مصرع تبدیل کر دیا جائے تو. حرمیت کچھ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں, آواز کوئی نہ کوئی ہے ان کا تعلق ان ایریا سے ہے جو مختلف عرب ممالک ہیں, تو ان کی بھی ناک جو ہے وہاں پہ زیادہ نہیں لمبی, لیکن یہ مہا ناک ہے. اور ہمارے ایک سپورٹس کرکٹ بلکہ نواز دھانی, اس بیچارے پر بھی بڑے زیادہ وہ ہوتی تھی جب وہ نئے نئے آئے. بٹ یہ ہے کہ آپ کی بات درست ہے کہ بھائی کئی لوگ فن تو اڑاتے ہیں لیکن کئی لوگ اس فن کو اپنی کمزوری نہیں بناتے بلکہ وہ آگے نکل جاتے ہیں. اور میرے خیال میں اگر آپ کسی بھی ایسی خصوصیت, آپ کو یاد ہے بالکل, اور میری اپنی اس بارے میں پرسنل اوپینین یہ ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی بھی ایسی کیریکٹرسٹک اٹیچ ہو جو آپ کو باقی لوگوں سے مختلف بنا رہی ہو, اور آپ کے لیے پھر یہ چیزیں اعزاز ہونی چاہیے کہ آپ ان اے وے بہت زیادہ ڈفرینٹ ہے باقی لوگوں سے. سو میرے خیال میں ان چیزوں میں شائنس کی, شرم کی, ہیزیٹیشن کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. اینی ویز ہم اپنی اگلی سٹوری کی طرف آئیں گے. ہرمیت, اگر آپ کو پتا ہو اور آپ نے بھی آبویسلی خبر پڑھی ہوگی کہ متلاشیوں کی ایک ٹیم نے پہلی بار انٹارکٹیکا میں ایک ایئر بس کو اتارا ہے. A340 کو اتارا گیا ہے ایئر بس کو, اور یہ اپنی نوعیت کا یہ بھی ایک انوکھا کارنامہ ہے. لائک پہلی بار برف کے اوپر ایئر بس کو سر اتارا گیا. بات یہ ہے کہ انٹارکٹیکا جو ہے وہاں پہ کوئی ایئر سٹرپ نہیں ہے, کوئی ہوائی جہاز اتر نہیں سکتا تھا, کوئی ہوائی اڈا نہیں ہے. تو یہ اس لحاظ سے انوکھا واقعہ ہوا. ایئر بس 340 ہے نا جی سر, A430 تو یہ جہاز جو ہے اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ ہو گیا کہ بھاری بھرکم جہاز کو برف کے اوپر اتارا گیا. تو بڑی ہمت ہے, مطلب اس سے پہلے انہوں نے اپنے وزن کا حساب رکھا, انہوں نے دیکھا کہ اتنی برف کے اوپر وہ اتر بھی سکتے ہیں کہ نہیں اتر سکتے, لیکن کامیاب ہو گئے. تو یہ بھی ورلڈ ریکارڈ میں شامل ہو گیا ایک لحاظ سے, مطلب دیکھا جائے تو. یہ دیکھو یہ تصویریں بھی ہمارے سامنے آ رہی ہیں جہاں پہ وہ اتر ہے طیارہ. جی حرمیت, بالکل یہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے. اور وہی روم صاحب تجربوں پہ مختلف ایکسپیریمنٹ جو چل رہے ہیں اور لوگ اس پہ کامیابی بھی حاصل کر رہے ہیں, تو جتنی ہم دیکھ رہے ہیں کہ زندگی تیزی سے چل رہی ہے, اس سے ٹیکنالوجی میں بھی وہ جدت آ رہی ہے, اور جدت کی بنا پر لوگ اسی کو جو ہے اسی کا فائدہ اٹھا رہے ہیں. اور یہ دیکھیں نا, یہ انوکھا نوعیت کا ایک یہ الگ واقعہ ہے. بھارت کا تو ہم نے ذکر کیا, پر یہ اس سے الگ ہے, اور یہ تجرباتی لحاظ سے بڑا کمال کا ہے اور بڑا خوبصورت. اب اگر دیکھیں تو یہ جو مناظر ہے بڑے خوبصورت ہیں, اور لینڈنگ ہے جہاز کی تو کمال. میں نے وہ دیکھا تھا انٹارکٹیکا میں ایک ٹیم گئی ہوئی ہے, اور انہوں نے ابلتا پانی ایک جگ میں لے کے باہر پھینکا, اور وہ جناب جیسے ہی ابلتا پانی باہر گیا وہ برف بن گیا. تو اتنی سردی ہوتی ہے زیادہ, اتنی سردی. تو وہاں پر جانا بھی ایک کارنامہ ہے, اور وہاں پر اس طرح سے ایئر بس کو اتارنا وہ بھی اپنی نوعیت کا ایک منفردی کارنامہ ہے. اور میرے خیال میں یہ پہلی بار اس طرح کا کوئی کارنامہ ہے جو سر انجام دیا گیا ہے. تو جناب یہ تو تھا پبلک کا ڈیلی ڈوز. آج بڑا شارٹ سا, یا ہم نے بڑی جلدی کیا ہے, سمجھ نہیں آئی ہے نا, جلدی سے ہماری سٹوریز ختم ہو گئی. آج ہرمیت نہیں تھا نا میں نے شروع میں ساتھ, تو ہرمیت نہیں تھا تو ہم نے یہ سوچا کہ ہم یہ کر لیں. لیکن جناب بات اصل میں یہ ہے کہ ایک اور ویڈیو سکینڈل آ گیا, اور ویڈیو سکینڈل کے اوپر ہم بات کریں گے آئندہ ایک آدھ دنوں میں. ویڈیو سکینڈل یہ ہوا ہے کہ یہ جو لاہور میں الیکشن ہونے والے ہیں وہاں پہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے ایک دوسرے کے الزامات کیے ہوئے, حلقہ 133 ہے میرے خیال میں یہ, اور وہاں پہ یہ ہوا ہے کہ دونوں کہہ رہے ہیں کہ ووٹ خریدنے کی کوشش کی گئی ہے. تو یہ ایک اور ویڈیو سرفیس ہوئی ہے, 2 ویڈیوز پہلے تھیں, یہ تیسری ویڈیو بھی آ گئی ہے. تو اس میں ایک میں تو کہا جا رہا ہے کہ انتظار ہے ویسے, ہاں, لیکن یہ پاکستان ہے نا, یہاں پر آئے روز اس طرح کے واقعات رونما ہوتے ہی رہتے ہیں, اس طرح کی ویڈیوز بھی آتی رہتی ہیں, آڈیو لیکس کا بھی معاملہ منظر عام پر آتا رہتا ہے. اچھا, جو پہلی ویڈیو تھی اس میں تو یہ کہا جا رہا تھا کہ لائک مسلم لیگ نون کے لیے ووٹ خریدے جا رہے ہیں اور قرآن پر حلف لیا جا رہا ہے. پھر جو دوسری ویڈیو سامنے, اس حوالے سے بھی رہو صاحب 2-3 ویڈیوز ہیں جس میں پیپلز پارٹی کے جھنڈے پیچھے لگے ہوئے تھے, اور پھر اسی طرح سے ایک اور ویڈیو تھی. اچھا, اب دونوں پارٹیز جو ہیں وہ ایک دوسرے پر الزامات تو عائد کر رہی ہیں, لیکن پی ٹی آئی اس میں اپنی سیاست کر رہی ہے. لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے تمام تر ایک سازش کے تحت ہی ہو. وہ الزام تو یہی لگایا گیا کہ یہ پی ٹی آئی نے کروایا, لیکن پی ٹی آئی کو کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ووٹ اگر خریدنا ہے یا گئے ہوں گے مطلب ان حلقوں میں جا کے آفرز تو کرتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. غریب غربا حلقوں میں جا کے وہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ 2000 روپے لے لو, ووٹ دے دو. اور یہ 2000 والا ہی قصہ ہے کہ وہ ووٹ دینے کی کسی نے ویڈیو بنا لی. معاملہ اصل میں یہ ہے کہ پہلے تو یہ عام ہوتا تھا, یہ کوئی
ایسی چیز نہیں ہے جس کو انہونی چیز کہا جائے کہ پیسے دے کے ووٹ دیے جاتے تھے، پہلے بھی ہوتے تھے. اب یہ ہے کہ جب سے یہ موبائل ویڈیو آ گئے ہیں نا تب سے بڑا خطرناک اچھا یہاں کام پر ہو جس گیا. طرح سے آپ نے کہا نا کہ پی ٹی آئی کو ایسا کرنے کی کیا ضرورت ہے، تو رؤوف صاحب یہاں پر مسلم لیگ نون کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ یہاں پر ان کی جیت پروبیبلی یقینی ہے، تو ان کو بھی یہاں پر ایسا کرنے کی ضرورت کیوں ہے؟ اگر الیکشن کمیشن نے نوٹس لے لیا ہے تو لیٹس سی کہ انویسٹیگیشن میں کیا بات سامنے آتی ہے. حرمیت کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، اس کے بعد پھر ہم بریک کی طرف جائیں گے. جی حرمیت. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اگر یہ دیکھیں نا، ہم نے بلدیاتی الیکشنز میں یہ چیزیں دیکھی ہیں کہ 2,000-500 روپے لوگ اپنے ضمیر کا سودا کر دیں. پھر ہم سینٹ میں دیکھیں جن لوگوں کو ہم چنتے ہیں، پارلیمان میں آتے ہیں، وہ بیٹھ کے ہمارے تقدیر کے فیصلے کرتے ہیں، تو وہ خود ان کی ضمیر کا سودا جو ہے کروڑوں میں لگ جاتا ہے. تو یہ سلسلہ اب یہ دیکھیں، آپ کی بات درست ہے کہ اب سوشل میڈیا آ گیا، ویڈیوز آ گئی ہیں، اور ویڈیو پہ ویڈیو جب لیک ہو رہی ہیں تو جو اصلیت ہے وہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ دھاندلی کا الزام لگاتے ہیں، سلیکشن کا الزام لگاتے ہیں یہ لوگ، یہ پارٹیاں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ خود کس طریقے سے یہ لوگ آتے ہیں وہ سب جانتے ہیں. سب کے سامنے اب یہ چیزیں جو آ رہی ہیں سب کے سامنے یہ آیا ہو رہی ہیں چیزیں کہ بھئی ووٹ کیسے یہ لوگ لیتے ہیں اور کیسے خریداری ہوتی ہے. تو بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ نیا سسٹم متعارف جس طرح خان صاحب نے کی ہے اس میں کامیابی ملتی ہے تو کم سے کم یہ چیز جو ہے اس میں کمی آ سکتی ہے. لیکن پھر بھی سودا اگر ضمیر کا کر دے تو ووٹ تو آپ نے ادھر ہی دینا ہی. ہاں بالکل ٹھیک آپ بات کریں، بٹ اینی ویز اس پر ہم آگے چل کر بھی ڈسکشن کریں گے تفصیلاً. ابھی میرے خیال میں ہمارا جو ڈیلی ڈوز ہے وہ ختم ہو چکا ہے، سو ہمیں ایک بریک کی طرف جانا ہے تاکہ بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں تو جو ہمارے مزید سیگمنٹس ہیں جن کی بڑی اہم سٹوریز ہیں ان کو بھی ہم ڈسکس کریں گے آپ کے ساتھ. آپ سے ملاقات ہوگی ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. بریک کے بعد ایک بار پھر سے گڈ مارننگ پبلک میں آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ویورز، ہم گاہے بگاہے اپنے شو میں ڈسکس کر رہے ہیں کہ پنجاب میں اسموک کا راج ہے، اور یہ جو چیز ہے وہ لوگوں کی ہر انڈیویجول کی صحت کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ثابت ہو رہی ہے، جس کو آبویسلی اوور کم کرنے کے لیے، کنٹرول کرنے کے لیے مختلف اقدامات کی ضرورت ہے. انڈیویجول لیول پر بھی بہت سی احتیاط ہر ایک کو کرنی چاہیے، لیکن اس کے علاوہ حکومتی سطح پر بھی کچھ اقدامات کیے جا رہے ہیں. بچوں کی صحت اس وقت بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، جس کے باعث اگر ہم دیکھیں تو تعلیمی اداروں کو ایک بار پھر سے بند کر دیا گیا ہے. اوقات کار میں رؤوف صاحب تبدیلی نہیں کی گئی، بٹ تعلیمی اداروں کو ایک دفعہ تعلیمی ادارے بند کر دیے گئے ہیں. اب یہ ہے کہ سیٹرڈے سنڈے اور منڈے کو بھی تعلیمی ادارے بند ہوں گے. بالکل. تو اس کے بارے میں مطلب تشویش بھی ہے. اسٹوڈنٹس تو بہت زیادہ خوش ہیں، بٹ ٹیچرز کے بہت سارے ریزرویشنز ہیں، اور پیرنٹس بھی مطلب کووڈ کی وجہ سے بھی ہمارا جو پورا اکیڈیمک سسٹم تھا وہ بہت زیادہ متاثر ہوا. بچے جو تھے پڑھائی سے بہت زیادہ دور ہو گئے، بٹ اب ان کو ایک دفعہ پھر سے راغب کیا گیا باقاعدہ مطلب ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں انڈلج کر کے. بٹ اب پھر ایک دفعہ سے ان کے لیے یہ سچویشن آ گئی ہے کہ تعلیمی ادارے بند رہیں گے. سو ریزرویشنز بہت زیادہ ہیں، اور آبویسلی ہمارے نظام تعلیم کے لیے یہ الارمنگ سچویشن بھی ہے، لمحہ فکریہ بھی ہے. کس طرح سے چیزوں کو سارٹ آؤٹ کرنا چاہیے، کیا جانا چاہیے تھا. ہمارے ساتھ ایجوکیشنل ذیشان ضیاء راجہ موجود ہیں، میری بڑی فیوریٹ ہیں. تھینک یو سو مچ ذیشان جی، ویلکم ٹو گڈ مارننگ پبلک. اور فرزانہ علی جو کہ پروفیشنلی بہت ساری چیزیں کر رہی ہیں، بٹ ہمارے ساتھ یہ موجود ہیں ایک بچے کی مدر کے طور پر. سو پیرنٹس کا اس بارے میں کیا اوپینین ہے وہ فرزانہ سے جاننے کی کوشش کریں گے. فرزانہ آپ کو بھی شو میں خوش آمدید کہوں گی. ذیشان جی آپ کی طرف سب سے پہلے آؤں گی. یہ بتائیں کہ حکومتی جو انیشیٹو لیا گیا ہے، آپ اس چیز سے اگری کرتی ہیں، ڈس اگری کرتی ہیں، یا آپ کی اپنی اوپینین کیا ہے؟ کس طرح سے اس معاملے کو دیکھنا چاہیے تھا؟ روما، سب سے پہلے جیسے دیکھیں یہ پبلک ٹی وی ہے اور آپ کا اوپینین بھی ایک بہت امپورٹنس رکھتا ہے، کیونکہ آپ میڈیا ایک بہت بڑا ایک ایلیمنٹ بن چکا ہے جس نے اوپینین کو بنانا ہے، اور وہ بھی عام پبلک کے لیے. اب جیسے آپ نے کہا کہ سیٹرڈے سنڈے منڈے 3 دن کے لیے بند کر دیا گیا، اس کو پہلے ہم کریکشن یہیں کر لیں کہ یہ 3 دن کے لیے بند نہیں کیا گیا ہے. آلریڈی بچے سیٹرڈے اور سنڈے کو اسکول یا یونیورسٹی کالجز میں نہیں آتے، تو وی آر اونلی ٹاکنگ اباؤٹ 1 ڈے وچ از منڈے. تو اگر ہم وہ جو نہیں ہوتا ایک تہل کما والی خبر، وہ اس کو ریڈیوس کر کے ایک فوکس پوائنٹ پہ آ جائیں وچ از اونلی 1 ڈے. اب اگر جیسے بھی یہ رپورٹنگ اور انڈیکس آیا تو اس میں سب سے پہلے ہمیں شرمندگی ہوئی ایز این انڈیویجول ہوئی کہ جیسے ہمارا رزلٹ آؤٹ ہوا، اور ہم لاہوری جو کہ ہم بڑے پاپولر ہیں اپنی جوش جذبے اور ہر چیز میں آگے آنے اور ہر چیز کو دل و جان سے کرنے کے لیے، تو اچھا نہیں لگا کہ ہمارا رزلٹ میں آیا ہے کہ لاہوری جو ہے انہوں نے ایئر کو اتنا پولوٹ کر دیا ہے، جس کی وجہ سے گورنمنٹ کو اتنے اسٹرکٹ رولز لینے چاہیے. دیکھیں پرابلم کیا ہے کہ رولز ریگولیشن پالیسی سب بنی ہوئی ہیں، پرابلم آ رہا ہے امپلیمنٹیشن کے اوپر، اور امپلیمنٹیشن بھی دھڑا دھڑ ہو رہی ہے. لیکن ہم ایز این انڈیویجول
देखिए मैं एज ए एजुकेशनिस्ट हूँ और मैं कहूँगी हम एज एन इंडिविजुअल, एज ए सिटीजन ऑफ लाहौर और पाकिस्तान, हमारी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है कि क्या हम सिर्फ ब्लेम गेम करते रहें और हमारे पर हमारी सर्कल ऑफ कंट्रोल जितना भी है हम दूसरों के ऊपर ब्लेम करते रहें। ये देखिए ये ग्लोबल इशू है, इन्वायरमेंटल इशू है, ये ट्रैफिक के लिहाज से का इशू है, ये एक सिर्फ हमारा रीजनल इशू नहीं आ रहा, ये एक सिर्फ सिटी का इशू नहीं है। और ये ग्लोबली हम जब तमगे लेते हैं कि भाई पाकिस्तान ने इतने दरख्त लगा लिए और हम बड़े वाह वाह करते हैं और उसी में एकदम आ जाते हैं कि जी लाहौर शहर में इतनी ज़्यादा पोल्यूशन हो चुकी है। तो बीइंग एन एजुकेशनिस्ट मैं फेवर में हूँ कि गवर्नमेंट ने, देखिए कोविड में सैटरडे और संडे बंद हो चुके हुए थे और स्कूल्स टोटली बंद कर दिए गए थे फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम। अभी भी गवर्नमेंट ने ये उनकी प्लानिंग होएगी जिसके तहत उन्होंने हमें एक दिन ऑफ किया है और मंडे। तो प्राइवेट स्कूलों की बात है ना, मतलब जो गवर्नमेंट स्कूल हैं वो सैटरडे को खुले होते हैं, तो उनके लिए 2 दिन हो गए, उनके लिए 2 दिन हो चुके, 2 दिन हो गए और बेशुमार स्कूल ऐसे हैं। बात सिर्फ यही हो रही है कि क्या इन बंद करने की वजह से बच्चों का हर्ज हो रहा है या नहीं हो रहा। देखिए अब देखिए ना प्रायोरिटीज हैं, एक तो देखिए सेहत है तो सब कुछ है जी, और अगर ग्लोबली इंडेक्स में आ रहा है कि इट इज़ पॉइजनस, डोंट वी वांट टू यू नो सेव और नेक्स्ट जनरेशन फ्रॉम दिस। ये तो हम एडल्ट्स की ड्यूटी थी, रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि हम अपने बच्चों को इन चीज़ों से प्रोटेक्ट करें। हमने अपनी पॉलिसीज़ को इम्प्लीमेंट करना था, हमने जो हमारे रूल्स रेगुलेशन थे हमने उनको फॉलो करना था, जो हमने नहीं किया। लेकिन अगर गवर्नमेंट ने कहा है कि इनको पॉइजनस एयर है और उनसे आई इन्फेक्शन हो रहा है और डेंजरस सतह पर चला गया है, Do you really want कि I should be sending my child? नहीं, मेरी मसला कुछ और है। मेरा मसला ये है कि क्या पोल्यूशन जो है वो ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे को नहीं होगा? नहीं, उसको भी so देखिए गवर्नमेंट ने कहा है कि ऑलरेडी पॉलिसीज सेट है ना। गवर्नमेंट कह रही है कि जी कोविड में भी हमने एसओपीज दे दिए, हम सबको दे दिए कि जी आपने मास्क पहने, सोशल डिस्टेंसिंग, बट वी आर नॉट फॉलोइंग इट। आप देखें हम ब्लेम गेम दूसरे पे क्यों बार बार डाल रहे हैं? जब हम उनकी तरफ पॉइंट आउट करें तो ये 3 उंगलियां हमें अपनी तरफ आते हुए दिखाई नहीं दे रही कि वो हमने फॉलो करनी है या नहीं करनी। गवर्नमेंट इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर क्या उन्होंने है कि ये जो हुकूमत ने स्टेप लिया है ये बिल्कुल ठीक है, अवेयरनेस और हमें अपनी प्रोटेक्शन खुद करनी आप एज ए पब्लिक मीडिया, प्राइवेट स्कूल के लिए 1 दिन है, सरकारी स्कूल्स के लिए 2 दिन। लेकिन हमने क्या किया है कि हमने अपना वो भी 1 दिन को कवर किया है बाय इंक्रीजिंग द टाइमिंग्स, ताकि वो बच्चे का जो हर्ज 1 दिन में हो रहा था वो हम इम्प्लीमेंट कर लें। यहाँ पर जो औकात-ए-कार में तब्दीली की बात की जा रही है, इसका जरा थोड़ा सा डिफाइन कर दें। इसमें कोई औकात-ए-कार में अभी तक तब्दीली का हमें नहीं कहा गया, हम वही स्कूल टाइमिंग्स को फॉलो करें, हम एक्सटेंड करें। हमें सिर्फ 1 दिन का कहा गया जो कि मंडे है, जो सरकारी स्कूल जैसे आपने सर कहा कि सैटरडेज और मंडे दोनों को चलते हैं, डेफिनेटली उनको उनकी वर्किंग ज़्यादा इफेक्ट होगी। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे हम भी स्कूल वाले हैं, हमारा जो गोल्डन ट्रायंगल है विच इज़ पेरेंट, स्टूडेंट एंड टीचर, और मेन फोकस इज ऑन चाइल्ड्स हेल्थ, एडजस्टमेंट एंड गुडविल। अगर वो हम उसकी वेलबींग को ही कवर नहीं करें। अगर हम देखें तो जी ज्यादा स्मोक जो है या जो मौसम की जो ज्यादा वो जो इफेक्ट सुबह सुबह पड़ती है बहुत ज्यादा भी हम लाहौर में या मुख्तलिफ इलाकों में देखते हैं। ऐसे में ये जो रोमा साहिबा ने बात की कि औकात-ए-कार जो है या स्कूल की जो टाइमिंग है अगर इसमें तब्दीली हो जाए, क्योंकि दोपहर को हम देखते हैं कुछ चीजों में कमी आ जाती है, तो बेहतर नहीं होगा? बताऊं क्या सिर्फ प्रॉब्लम क्या आ रहा है कि 9 बजे जो कि ऑफिस टाइमिंग्स हैं तो उसमें एमिशन ट्रैफिकिंग ज्यादा लोडेड हो जाती है। जब आपका पूरा साइकिल ऑफ द डे देखा जाता है तो सर्टेन टाइमिंग्स अलॉट किए जाते हैं। स्कूल है तो वो मॉर्निंग में ट्रैफिक निकल जाए, फिर उसके बाद स्लॉट आता है 9 बजे का, वो निकल जाए, फिर उसके बाद आते हैं बिजनेसमैन जो कि 11 और 12 बजे के, उसका स्लॉट जाता है। अब ये अगर आप सबको कंबाइन करके 9 बजे कर देंगे तो वो आपका फिर अगेन ट्रैफिक ब्लॉक्स आ जाएंगे, उसमें प्रॉब्लम्स अगेन और बढ़ जाएगा, वो स्मोक तो और बढ़ जाएगा जो बच्चों के लिए ज्यादा डेंजरस है। फरजाना की तरफ आते हैं, मतलब आपकी तरफ आते हुए मतलब करें, आपको क्या तशवीश है कि स्कूल बंद हो गए हैं? प्रॉब्लम नज़र आती है, बच्चे उस तरह से कंसंट्रेट नहीं कर पाएंगे, पहले ही तालीम का बहुत ज़्यादा हर्ज हो गया। अच्छा, एक जो पेरेंट्स का सबसे बड़ा कंसर्न सामने आ रहा है उनका ये है कि हमने तो फीस पूरी दी है प्राइवेट स्कूल्स को, सो अब स्कूल बंद किए जा रहे हैं, बच्चों का हर्ज हो रहा है, इसके अलावा क्या कंफ्यूजन और रिजर्वेशंस है? थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी हियर। सबसे पहले I'm agreed to Zishan Zia Raja. At the moment the steps जो कि government ने लिए हैं, those are, you know, I would say that is right. So as a mother I'm very concerned about the health of my kids, and there is a very poor quality of air, so obviously I don't want my kids shall go and breathe that air, and
in other words, he shall become the sick. So the preventive measures that government has taken at the moment, those are correct. But yes, the children education, the children life, the children routine and discipline is disturbed. As a parent क्या होता है कि मेरे बच्चे की एक रूटीन बिल्ड होती है कि मैं उसको सुबह उठाती हूँ, बच्चा स्कूल जाता है, उसकी एक रूटीन बन जाती है. When आप सैटरडे ऑलरेडी प्राइवेट स्कूल्स में ऑफ हैं, जब आप मंडे ऑफ कर देते हो तो इट बिकम्स रियली द चिल्ड्रन डू नॉट टेक इंटरेस्ट टू गो टू स्कूल्स. Whereas government ने हमें अलाउ किया है कि we can take online classes. ठीक है. All right, but still I'm not. Since it is a digital world and it is time of media and everywhere, but still there are certain problems. Those are linked to online education too. So as a parent, yes, हमारे बहुत से concerned हैं, हमें problems face करने पड़ रहे हैं, but still मेरे बच्चे की हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट है. अच्छा, जो कंसर्न्स की आप बात करिए उनमें से चंद एक हाईलाइट करते हैं. यस, देयर आर सर्टेन कंसर्न्स. ये मेरे बच्चे की रूटीन डिस्टर्ब है, मेरा बच्चा स्कूल नहीं जा रहा, उसका इंटरेस्ट लेवल जो है वो गिर रहा है, घर में वो एसेट उतना टाइम नहीं दे पाता, बच्चे डिजिटल जो गैजेट्स है उस पर ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं. सिंस बच्चा स्कूल जाता है तो बच्चा एक सोशल इंटरेक्शन में होता है और उसका एक लर्निंग जो है वो कॉन्स्टेंटली चल रहा होता है. ठीक है. Whereas government को मैं ये कहती हूँ कि yes, they shall have taken basically constructive steps, और constructive measures उनको पहले से लेनी चाहिए, निदर नवंबर अक्टूबर में. Everybody knows कि जी हमारा जो स्मोक है ये इंडस्ट्रीज एमिशन है, पुअर क्वालिटी ऑफ फ्यूल है, हम न्यू डिवाइसेस नहीं यूज़ कर रहे फॉर आवर क्रॉप्स, जो उनका बर्निंग होता है एंड ऑल दैट. सो गवर्नमेंट को ये जो स्टेप अभी इट्स द बेस्ट रेमेडी दैट दे हैव टेकन, बट स्टिल आई वुड से कि उनको इसके लिए पहले से प्रिपेयर होना चाहिए, रादर वी हैव टू टेक ऑन द टाइम. अगेन रोमा, यहाँ मैं ऐड ऑन करूँगी. देखें, आपका पब्लिक प्लेटफॉर्म है ना मीडिया अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए, और जैसे मदर्स हैं या हम लोग जो है ना, हम सारे आपको भी देख रहे होते हैं, 24 घंटे हम इसी तो प्लेटफॉर्म को देख रहे होते हैं. हमारी अवेयरनेस क्रिएट होनी है आपके थ्रू, हम एज ए उस्ताद के थ्रू, हम एज ए टीचर्स के थ्रू, हम हर किसी की कोशिश है कि सबसे पहले हमने अपना पूरा साल का एक कैलेंडर बनाया होता है ना, और हमें पता है कि हमने 3 महीने आगे क्या करना है. ठीक है ना. तो उसके लिहाज से हमारी जितनी भी आपके भी जैसे है प्रोग्राम्स उसी को हाईलाइट करते हुए बन रहे होते हैं. अगर ये सितंबर में प्रोग्राम हो रहा होता है या अगस्त में प्रोग्राम हो रहा होता है कि जी फसलों की तरफ जाया जाए और रिपोर्टिंग करें कि वो आपने जलानी नहीं है, या इसी तरह ही फ्यूल के बारे में चला जाए. अब देखिए, जनरेटर्स ड्यूरिंग अगस्त पीरियड में इतना चल रहा होता है, और जब से कोविड के बाद बच्चे वापस आए हैं तो एयर कंडीशनिंग की रिक्वायरमेंट हमारे स्कूलों में बेतहाशा हो चुकी है, और एयर कंडीशनिंग और जनरेटर्स की वजह से जो धुआं हम अपने घरों की कैपेसिटी में करें. 45% जो एनवायरमेंटलिस्ट कहते हैं कि तकरीबन 45% एनवायरमेंटल पोल्यूशन जो है वो पेट्रोल और डीजल की वजह से है, गाड़ियों की वजह से. तो वो गाड़ियां तो कम नहीं हो रही, ना पहले हो रही थी ना हो रही थी, बल्कि उनमें इजाफा होता चला जा रहा है. अब 1 महीने के लिए वो गवर्नमेंट ने कहा है कि यूरो 5 पेट्रोल डाला जाए ताकि मतलब उसको कम किया जाए. तो ये काफ़ी है, मतलब आपके ख्याल में? बताओ, देखिए, ये हर एक्शन एक ड्रॉप इन दी ओशन है, लेकिन जब तक हम खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेंगे एज इंडिविजुअल. देखिए, ब्लेम करने के लिहाज से अभी हमारे लिए एक दिन, अगर आप अपना इंडेक्स आज ही को कवर करें कि एक दिन अगर उन्होंने स्कूल बंद किए तो उससे कितना फ़र्क पड़ा है, और इस रेटिंग को अगर हम पूरे एक हफ्ते के लिए मॉनिटर करें और हम सब मिलके मॉनिटर करें, हर एक उसको कंट्रीब्यूट करें. अगर सारे शॉपिंग मॉल्स में ना चले जाएं, अगर मैं एज अ मदर हूँ तो मैं अपने बच्चों को अपने साथ ही लेकर ट्रैफिक में ना लगी रहूँ. मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अगर ये टाइम प्लान दिया है तो आई शुड थिंक कि वाई दिस एक्शन वाज टेकन, और मुझे घर बैठना है, अपनी एमिशन ऑफ स्मोक को कम करना है, अपने बच्चों को पॉइजन एयर से कम करना है. जी हरमीत. अच्छा ज़ीशान, अगर हम देखें जिस तरह एक मदर मैडम ने जिस तरह जिक्र किया कि जो इनके कंसर्न है बच्चों के हवाले से, लेकिन जो टीचर है उनको क्या ऐसे ये चीज़ ज़्यादा हो रही है कि भाई ये बच्चे जो है स्कूल अगर बंद होंगे तो उनको क्या कंसर्न है कि भाई क्या कोर्स जो है कंप्लीट कराने में उनको मुश्किल आएगी या ज़्यादा बर्डन पड़ेगा, जिसकी वजह से उनको ज़्यादा टेंशन नहीं हो रही कि भाई स्कूल जो है छुट्टियाँ नहीं होनी चाहिए? देखिए हरमीत, अगर हमने कोविड जैसा टाइम पीरियड एक बहुत बड़ा चैलेंज था, नॉट ओनली फॉर द गवर्नमेंट, फॉर द पब्लिक, फॉर द इंडिविजुअल, फॉर एवरीबडी, वो बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत बड़ा था. अब ये स्मोक का है जो कि 10 से 20 दिनों का है.
मेरे ख्याल में हम सब को पॉजिटिवली एज इंडिविजुअल पॉजिटिव होके हम सबको अपना इंडिविजुअल एफर्ट डालना चाहिए. जब तक आपके पब्लिक ये प्लेटफॉर्म से हम सब में अवेयरनेस क्रिएट नहीं करेंगे और एक दूसरे के ऊपर ब्लेम दे रहेंगे और इसको कह दिया और उसको कह दिया पे लगे रहेंगे तो वो मुमकिन नहीं है. इसमें है कि अगर जितने भी दुकानदार हैं या जितने भी ये प्लाजा या जितने भी ये बड़े मॉल्स हैं, अगर वो भी अपने टाइमिंग्स रिड्यूस करें ताकि लोग कम से कम आ जाएं, जो रेस्टोरेंट्स हैं वो भी अपना कम टाइमिंग्स को करें, हम सब कंट्रीब्यूट करेंगे तो ये हम सब के लिए अच्छा है. अच्छा ज़ीशान, यहाँ पर आपसे एक और बात भी ये पूछना चाहूँगी, लाइक मंडे ऑफ है तो जिस तरह से रऊफ साहब ने भी जिक्र किया कि ट्यूसडे से बाकी जो दिन रह जाते हैं उनमें क्या स्मॉग नहीं आती, बट यहाँ पर ये है कि चले मंडे ऑफ कर दिया, आप इस चीज़ को अप्रिशिएट कर रही हैं. ट्यूसडे से लेकर बाकी लाइक अगर फ्राइडे तक भी बच्चे आ रहे हैं, प्राइवेट स्कूल्स बहुत ज़्यादा फीस ले रहे हैं कंपैरेटिवली अगर हम दूसरे इंस्टीट्यूट से देखें, स्कूल्स को क्या अपने ओन पर करना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो बच्चे हैं उनकी सेहत को अच्छा रखा जा सके, बेहतर रखा जा सके? देखिए, स्कूल के लिहाज से कि हमने बच्चों को इंडोर रखा हुआ है ताकि जितना लेस कांटेक्ट उनका ओपन एयर हो वो कम से कम है. मॉर्निंग असेंबलीज हमने रिड्यूस करके विद इन द क्लासरूम सिचुएशन में कर दिया है. देखो, आजकल ये वो टाइम पीरियड है जब बच्चों के मिड ईयर और फाइनल एग्जाम्स चल रहे होते हैं, जिसमें हमारी रिवीजन और एकेडमिक साइड बहुत स्ट्रांग हो रही होती है और उसमें हमारे लिए धचका होता है अगर कोई छुट्टी आ जाए. लेकिन इफ़ यू हैव टू वे बिटवीन द वेलनेस ऑफ अ चाइल्ड एंड द एकेडमिक चल रहा है. हमने आप देखो कोविड में हर एक ने कोऑपरेट करके बच्चों को नेक्स्ट सेशन में डाल दिया था, मुश्किल की, ऑनलाइन किया, ऑन ग्राउंड किया, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे ये हमारे पास सिर्फ 10 से 15 दिन का एक लम्हा फिक्रिया आया है. अगर हम सब मिल के एज इंडिविजुअल, एज पब्लिक ऑफ लाहौर हम खुद तमगे लेना चाह रहे हैं कि अगर एक दिन में हम एक फ़र्क डाल सकते हैं तो विद इन 10 days कांट वी डू दैट फॉर एवरी वीक. अभी देखें, अगर हमें एक दिन बंद किया गया है, बेहतर नहीं है कि पूरा हफ्ता बंद करने से. सो ये देखें, हम सब चीज़ों को आगे जानते बूझते देखना चाहिए. एक छोटा सा सवाल उसमें और है, वो ये है कि 2.5 करोड़ बच्चा पहले स्कूलों से बाहर है. हमारे यहाँ 2.5 करोड़ से भी ज़्यादा तादाद है, 2.5 करोड़ भी पुराना फिगर हो गया. अब वो जो बच्चे स्कूलों से बाहर हैं, बड़ी मुश्किल से जिनको स्कूल लाया जाता है, ये सरकारी स्कूलों की हम बात कर रहे हैं, प्राइवेट की नहीं, तो वो बच्चे, उनकी हैबिट बन जाएगी 3 दिन छुट्टी की, वो फिर भागेंगे मतलब स्कूलों से बाहर, उनको लाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा. देखिए, मैं अगेन एज अ कंसर्न्ड एजुकेशनिस्ट, एज अ कंसर्न्ड मदर, एज अ कंसर्न्ड सिटीज़न ऑफ लाहौर एंड पाकिस्तान, अगेन मेरा विजन वही होएगा कि बच्चे की हेल्थ इंपॉर्टेंट है, सेहत है तो सब कुछ है. अच्छा, बीइंग मदर, फरजाना आपसे ही जानना चाहूँगी, हुकूमत से अब आपकी क्या डिमांड है, लाइक कोई रिक्वेस्ट आप इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए करना चाहें? और जिस तरह से ज़ीशान जी ने अपनी गुफ्तगू में जिक्र किया कि अगर ये छुट्टी आपको मिली है तो आपने घर पर रहना है और ख़ुद को महफूज रखना है स्मॉग से, ये नहीं कि आप आउटिंग्स करें और इस तरह. सो बीइंग मदर, आप बाकी बच्चों की मदर से, पेरेंट्स से क्या रिक्वेस्ट करना चाहेंगी? दोनों रिक्वेस्ट आपसे लूँगी, हुकूमत के नाम भी पैगाम और बाकी जो पेरेंट्स हैं उनके. जी, गवर्नमेंट से मैं ये रिक्वेस्ट करूँगी कि they should have take basically the constructive steps or measures before time. ये साल भी जो है वो हमने गुजार लिया, alright, ये साल भी ऐसे चला जाएगा, but for the future, for the coming year, गवर्नमेंट को पहले से कंस्ट्रक्टिव measures लेनी चाहिए जिससे बच्चों की स्टडीज डिस्टर्ब ना हो, because there is a huge syllabus that they have to cover throughout the year जो उन्हें एक साल में कवर करना होता है. Yes, I'm agreed to Zishan as health is wealth, and you said too, health is wealth. So सेकेंड रिक्वेस्ट मैं मदर्स को ये बोलूँगी कि दे शुड हैव कीप देयर चिल्ड्रन होम, बच्चों को घर में रखें. जब गवर्नमेंट कुछ स्टेप्स ले रही है और स्कूल्स उनके साथ कोलैबोरेट कर रहे हैं और बच्चों को घर में रखें ताकि वो जो टॉक्सिक एयर है और पोल्यूटेड एयर है उसके साथ उनका इंट्रैक्शन कम हो, और मेजर फोकस हमारा हेल्थ है. एंड यस, द लाइफ गोज ऑन. बिल्कुल आपने बात की, और यही बात कि लाइक अगला साल भी आना है, ये साल तो गुजर रहा है, सो पहले से इक़दाम करने की ज़रूरत है अगर इस तरह की कोई सिचुएशन आपको पता है कि आने वाले वक्त में आएगी. और इसके साथ साथ यहाँ पर हर इंडिविजुअल को अपने लेवल पर चाहिए कि अपनी इख्तियात खुद करें. थैंक यू सो मच ज़ीशान जी, आपने मिशन में ज्वाइन किया. फरजाना, आपका भी बहुत शुक्रिया. सर, आप कोई मैसेज देना चाहेंगे? नहीं तो फिर हम ब्रेक पर जाएं. मैं कह रहा हूँ कि असल में मसला ये है कि मैंने एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो देखा है. अनफॉर्चुनेटली ये है कि जितना वो बाहर है उतना ही कमरों के अंदर भी है, क्योंकि वही हवा अंदर आ रही है. तो अब इसके लिए मतलब मेरी नहीं समझ में आ रहा कि किस तरह से एयर क्वालिटी को बेहतर किया जाएगा, सिवाय इसके कि वो जो मेजर्स जिनकी बात हो रही है कि आप डीजल वाली गाड़ियाँ, पेट्रोल वाली गाड़ियाँ उसको बेहतर करें, अपना पेट्रोल बेहतर करें, तो वो बेहतर होगा तभी जाके एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है ना वो हमें को बेहतरी की उस पर सूरत नजर आएगी. बिल्कुल ठीक हो गया. अभी हम शो में एक ब्रेक शामिल करते हैं, हाजिर होंगे इस ब्रेक के बाद. स्टे विद अस.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से शो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। व्यूअर्स, कोविड का जोर आहिस्ता आहिस्ता टूटता चला जा रहा था, बट हम सब बहुत खुश थे कि आहिस्ता आहिस्ता कोरोना का जोर ख़त्म हो रहा है। लाइफस्टाइल जो थे उसमें चेंजिंग्स आ रही थी और चीज़ें जो थी रऊफ साहब मामूल पर आना शुरू हो गई थी। बट अब ऐसे में ही एक और किस्म जो है वो मंजर आम पर आई है, जिसको ओमिक्रॉन का नाम दिया गया। ओमिक्रॉन का नाम दिया गया। और ये मसला ये है कि ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, जिसके बारे में मैं कह रहा था कि डॉक्टर जावेद अकरम जो वाइस चांसलर हैं यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस के, कल उनसे मेरी बात हो रही थी। निकला तो ये जनूबी अफ्रीका से, और एक ऐसे टाइम में निकला कि जिस वक्त लोग ये समझ रहे थे, साइंटिस्ट ये समझ रहे थे कि हमने काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लिया है कोविड-19 के ऊपर, लेकिन ये म्यूटेट करके वहाँ पे पहुँच गया। अब उसमें भी दो बातें आती हैं। एक तो किसी ने ये कहा कि जनाब वहाँ पे चूँकि इम्यूनिटी बड़ी लो होती है जनूबी अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में, चूँकि लोगों को और बहुत सी बीमारियां हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर ये वहाँ पे म्यूटेट करके चला गया। लेकिन बहुत से दूसरे जो है वो एग्री नहीं करते। हुआ ये है कि अब ये वहाँ से निकल के ऑस्ट्रेलिया पहुँच गया है, इटली पहुँच गया है, इंग्लैंड पहुँच गया है, बरतानिया पहुँच गया है, और उसके साथ साथ हॉलैंड में भी इसके केसेस कुछ मिले हैं। और इसके लिए दो मतलब बातें कही जा रही है। एक तो इससे री इन्फेक्शन का खतरा बहुत ज़्यादा है, दूसरा ये कि आप जो खुद को वैक्सीनेट करवा रहे हैं वो वैक्सीनेशन इस वाली किस्म के लिए किस कदर बेनिफिशियल साबित हो सकती है और कोई उसका असर होगा भी या नहीं होगा। सो इस पर भी हम आगे चलकर तफसीलन बात करेंगे। साबिक डीजी हेल्थ पंजाब डॉक्टर जाहिद परवेज साहब इस वक्त शो में हमें ज्वाइन करें। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच सर, वेलकम टू गुड मॉर्निंग पब्लिक। सर, आपसे सबसे पहले ये जानना चाहूंगी, जो नई किस्म सामने आ रही है ओमिक्रॉन, सर फरमाइएगा ये वाली जो किस्म है ये किस कदर खतरनाक है और इसके जो पेशेंट्स हैं वो क्या क्या सिम्टम्स शो करते हैं? देखें जी, कोविड ने पाकिस्तान को काफ़ी डिस्टर्ब किया, बल्कि पूरी दुनिया को डिस्टर्ब किया। तो जब भी ऐसी बीमारियां आती हैं उनके वेरिएंट और म्यूटेशंस होती रहती हैं। ये नहीं होता कि एकदम जो बीमारी है वो कंट्रोल हो जाए या रेडिकेट हो जाए। तो इसी तरह कोविड के म्यूटेशन भी हो रही हैं और इसकी जो वेरिएंट है वो भी नए आ रहे हैं। और एक बात याद रखें कि जो नए वेरिएंट आते हैं वो ज़्यादा ख़तरनाक होते हैं, और जिन लोगों को पहले कोविड की बीमारी लग चुकी है उनको री इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी लो होती है। तो इसलिए हमें इस पे बहुत ज़्यादा नज़र रखनी चाहिए। और ये जो नया वेरिएंट अभी डिस्कवर हुआ है मोस्ट प्रॉब्ली अमेरिका से, और ट्रैवलर्स के लिए ये आइडेंटिफाई हुआ है, लगता यूँ है कि ये वेरिएंट ज़्यादा ख़तरनाक होगा, मगर इसका अभी कोई साइंटिफिक एविडेंस नहीं आया कि ये ख़तरनाक, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है या नहीं। मगर जो पिछला मेडिकल हिस्ट्री है उसमें यह है कि अगर री इन्फेक्शन होती है उन लोगों को जो पहले इन्फेक्ट हो चुके हैं तो उनके लिए ज़्यादा मोहलिक और ख़तरनाक साबित हो सकता है। तो इसके लिए हमें सबसे ज़्यादा चाहिए कि जो हमारे SOPs हैं जिनसे हमने कोविड से बचने के लिए पहले इतनी एफर्ट्स की हैं उनको बिल्कुल इंटैक्ट रखा जाए और उन पे अमल किया जाए। मास्क का पहनना और इसी तरह गैदरिंग्स में जाने से अवॉइड करना, और ये जो दूसरी चीज़ें हैं इन्फेक्शन कंट्रोल की उनको करना। और सबसे अहम चीज़ वो है जिन लोगों ने वैक्सीनेशन नहीं करवाई उनको चाहिए कि वो फौरी तौर पे वैक्सीनेशन करवाएं। पाकिस्तान में अभी तक बहुत से लोग ऐसे हैं जो वैक्सीनेशन नहीं करवा सके, और उनको चाहिए, हुकूमत को भी चाहिए कि ऐसे मेजर्स लें कि उन तमाम लोगों को ढूंढ के उनकी वैक्सीनेशन की जाए। जिस तरह से आपने यहाँ पर वैक्सीनेशन का जिक्र किया है, जो ऑलरेडी वैक्सीनेशन मुख्तलिफ किस्म की लग रही हैं, वो किस कदर मौसर हैं इस किस्म के खिलाफ, ये जो ओमिक्रॉन है? और मेरे ख्याल में इसमें एक और डॉक्टर साहब ऐड कर लें, और वो ये है कि क्या इस वक्त जिन लोगों को 6 महीने से ज़्यादा हो गया वैक्सीनेट करवाया अपने आप को, क्या ज़रूरी है कि वो बूस्टर डोज लगवाएं, और अगर लगवाएं तो कौन सी लगवाएं? देखें जी, बूस्टर डोज, हमेशा बूस्टर डोज का फ़ायदा होता है, अफादियत होती है, क्योंकि जो एंटीबॉडीज़ बनती हैं वो उनकी जो वैलिडिटी है वो हम ये कह सकते हैं कि 6 महीने तक इफेक्टिव वैलिडिटी उनकी होती है। तो जिन लोगों ने 6 महीने पहले वैक्सीन लगवाई थी उनको फिर बूस्टर डोज की ज़रूरत है। और अगर कोई लगवा सकता है बूस्टर डोज तो उसको चाहिए कि फौरी तौर पर बूस्टर डोज वो लगवाई जाए। और
اپنے آپ کو ایسی چیزوں سے محفوظ رکھا جائے، کیونکہ یہ ویریئنٹ جو ہے یہ ڈسکور ہوا ہے افریقہ سے اور یورپ میں بھی یہ پہنچ چکا ہے اور یو ایس کے کچھ پارٹس میں دیکھا گیا ہے، اور جو لوگ اس سے افیکٹ ہوئے ہیں وہ سیریسلی سک ہوئے ہیں اور ان میں سے بہت سی ڈیتھس ہو گئی ہیں۔ اس لیے یہ سپوز کیا جا رہا ہے کہ اگر یہ ویریئنٹ پھیل گیا تو یہ مزید پہلے سے زیادہ تباہی لے کے آئے گا، تو اس لیے ہمیں اس کے لیے پریپیئر ہونا چاہیے، کمیونٹی لیول پہ بھی، انڈیویجول لیول پہ بھی اور گورنمنٹ لیول پہ بھی۔ ایک تو ہمیں ویکسینیشن لگانے کی جو سپیڈ ہے اس کو اپ کرنا پڑے گا، ہمیں زیادہ سپیڈ کرنی پڑے گی۔ دوسرا وہ لوگ جو ایلڈرلی لوگ ہیں یا جن کی امیونٹی لو ہے ان کو چاہیے کہ وہ بوسٹر ڈوز پہ چلے جائیں اور اس سے بچاؤ کے لیے بوسٹر ڈوز لگوائیں۔ جی حرمیت۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، جس طرح یہ نئی اقسام آئی ہے، نئی قسم کی آئی ہے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ مستقبل میں بھی کرونا کے نئے اقسام آ سکتی ہیں اور وہ کتنی خطرناک ہوں گی، اور اس کے حوالے سے اگر آپ نے بچنا ہے تو اس کے حوالے سے کیا اقدامات اٹھانے ہوں گے مزید؟ جی بالکل، یہ بہت ضروری ہے کیونکہ نئے ویریئنٹ بھی آتے ہیں، نئی میوٹیشنز بھی ہوتی ہیں۔ جب یہ بیماری کنٹرول ہونے کو ہوتی ہے تو تب یہ چیزیں ہوتی ہیں، تو اس لیے ہمیں اس سٹیج پہ، جس سٹیج پہ ہم پہنچے ہوئے ہیں الحمدللہ پاکستان میں اس کو کافی کنٹرول ہو چکا ہے، اور اب جو کووڈ کے کیسز ہیں وہ اکا دکا آ رہے ہیں، تو اس سٹیج پہ جب یہ نیا ویریئنٹ آ گیا ہے تو یہ اس سے لوگوں کے ری انفیکٹ ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ اور اسی طرح جب نیا ویریئنٹ آتا ہے کیونکہ وہ میوٹیشن ہو کے آتا ہے تو اس میں بہت سی چیزیں مکس ہوتی ہیں، جو پروٹین سپائک ہے اس میں بہت سی چیزیں شامل ہوتی ہیں جو کہ پہلی ویکسین نے کور نہیں کی ہوتی، تو یہ خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ تو ہمیں کووڈ سے بچاؤ کے جو ایس او پیز ہیں، جن میں سب سے زیادہ ضروری ماسک کا استعمال ہے، سینیٹائزر کا استعمال کرنا ہے اور گیدرنگ میں جانے سے پرہیز کرنا ہے، وہ ہمیں بالکل ان لیٹر اینڈ اسپرٹ فالو کرنی چاہیے، انڈیویجولی بھی، کمیونٹی لیول پہ بھی، اور تمام وہ لوگ اس کو میک شور کریں جو فیکٹریوں کے مالکان ہیں، وہ انسٹیٹیوشنز جو جہاں پہ زیادہ بچے پڑھتے ہیں ان کے ہیڈز جو ہیں ان کو چاہیے کہ وہ ان چیزوں کو میک شور کرائیں اور ایس او پیز پہ عمل کروائیں۔ اور اسی طرح گورنمنٹ کو چاہیے، کیونکہ گورنمنٹ نے بڑی اچھی پہلے بات کی ہے کہ ویکسینیشن کی اونرشپ ساری گورنمنٹ آف پاکستان نے لی ہوئی ہے، تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ بوسٹر ڈوز کا انتظام بھی کریں۔ ٹھیک ہے، بوسٹر ڈوز کا انتظام کیا جائے۔ سر آپ سے یہاں پر ایک اور سوال کرنا چاہوں گی اپنی ذاتی انفارمیشن کے لیے بھی، اور آبویسلی یہ پبلک کا بھی سوال ہوگا۔ ہم نے دیکھا کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے پہلی ڈوز لگوا لی ہے، دوسری ڈوز کا ٹائم آنے کے باوجود انہوں نے خود کو ویکسینیٹ نہیں کروایا، دوسری ڈوز نہیں لگوائی۔ ایسی سچویشن میں اگر وہ اس ٹائم ڈیوریشن کے بعد اس کو بھی گزرے ہوئے 1 مہینہ ہو جاتا ہے، پھر اپنی سیکنڈ ڈوز لگوا رہے ہیں، تو پہلی ڈوز کی افادیت میں کوئی کمی آ جاتی ہے ایسی سچویشن میں؟ جی آبویسلی افادیت میں کمی تو آتی ہے۔ بوسٹر ڈوز کا ہوتا ہے کہ جو پہلی اینٹی باڈیز ہیں ان کو بوسٹ کرنا، جب دیر ہو جاتی ہے تو پہلی اینٹی باڈیز ویک ہو جاتی ہیں تو وہ پھر بوسٹ نہیں ہوتی بلکہ پھر دوبارہ بنتی ہیں، تو اس لیے اگر بر وقت لگوائی جائے سیکنڈ ڈوز تو اس سے افادیت زیادہ ہے۔ اگر ٹائم زیادہ ہو گیا مگر پھر بھی لگوانی چاہیے تاکہ وہ جو اینٹی باڈیز ہیں وہ اس کی کنٹینیوٹی رہے۔ تو دوسرا جو بوسٹر ڈوز 6 مہینے کے بعد لگنی ہے تو اس پہ بھی زیادہ زور دینا چاہیے، جیسے سندھ گورنمنٹ نے اس کو مینڈیٹری بنا دیا ہے اور وہاں پہ انہوں نے انتظامات کیے ہیں۔ اسی طرح دوسری گورنمنٹس کو بھی چاہیے کہ بوسٹر ڈوز کے لیے زیادہ ویکسین منگوائے، اور ان لوگوں کو جو پہلے ویکسینیٹ ہو چکے ہیں ان کے لیے بوسٹر ڈوز کا انتظام بھی کریں۔ ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ زاہد پرویز صاحب ہمارے ساتھ شو میں موجود تھے، اور یہی بات کہ اگر یہ بھی قسم سامنے آئی ہے سو ایک تو 2 چیزیں ڈاکٹر صاحب نے کہی ہیں، ایک تو ویکسینیٹ خود کو لازمی کروائیں، بوسٹر ڈوز کا حکومت بھی انتظام کرے، اور دوسرا جو ایس او پیز پہلے سے ہی بتائے جا رہے ہیں ان پر آپ سب عمل پیرا ہوں۔ ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے، حاضر ہوں گے ایک بریک کے بعد۔
ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुशामदीद कहेंगे। मुजफ्फरगढ़ के गांव झंडेवाली का अगर जिक्र करें तो यहाँ पर एक ही खानदान के 40 अफराद हैं जो कि मौरूसी बीमारी का शिकार है। यूजुअली अगर हम मौरूसी बीमारियों को देखें तो उनमें से अक्सर जो जन्म लेती हैं वो कज़न मैरिजेस की वजह से जन्म लेती हैं, बट इसकी क्या रीज़न है ये जानने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ इस बीमारी का शिकार जितने भी लोग हैं उनके जो हाथ पाँव और टांगें हैं वो अक्सर कमज़ोर होने लग जाती हैं और वो फिर कमा नहीं सकते, अपने आप की खुद टेक केयर नहीं कर सकते। सो ऐसे में जो मुखय्यर हजरात हैं वो इन लोगों की फलाह के लिए बहुत ज़्यादा काम करते हैं, कर भी रहे हैं। और इसी तरह की एक फलाही तंजीम जो कि दी हैंड्स है, इसकी जानिब से इन तमाम लोगों की फलाह बहबूद के लिए मुख्तलिफ काम किए जा रहे हैं। राशन दिया जाता है, इलेक्ट्रॉनिक व्हील चेयर्स प्रोवाइड की गई हैं और मुख्तलिफ किस्म के काम जो हैं वो सर अंजाम दिए जा रहे हैं। सो इस वक्त चीफ एग्जीक्यूटिव दी हैंड्स डॉक्टर शेख तनवीर अहमद साहब शो में हमें ज्वाइन करें। डॉक्टर साहब थैंक यू सो मच। सर फरमाइएगा, सबसे पहले तो यहाँ से ही आगाज़ करना चाहूँगी कि ये जो मौरूसी बीमारी देखने में आ रही है इसके रीजंस अभी तक क्या दरियाफ्त हुए हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो शुक्रिया आप लोगों का कि मुझे आपने मौका दिया एक ऐसे गांव की कहानी बताने के लिए जो इंतहाई पसमानदा इलाके में मुजफ्फरगढ़ के नवाई इलाके में, मुजफ्फरगढ़ शहर से कोई 70 किलोमीटर के फासले पर है। मुजफ्फरगढ़ तहसील में आता है, झंडेवाली इस गांव का नाम है। हम अपना अपने इंटरवेंशन करते हैं हेल्थ प्रोग्राम के माँ और बच्चे की सेहत के लिए मुजफ्फरगढ़ के नवाई इलाकों में और इसी तरह बहुत सारे पंजाब के दूसरे जिलों में। लेकिन यहाँ पे हमारा सर्वे हो रहा था तो हमें पता चला कि एक गांव है जिसकी आबादी कोई 400-500 है, झंडेवाली उसका नाम है, और उसमें कोई 40-45 लोग हैं वो माजूर हैं या माजूर हो चुके हैं या हो रहे हैं ऐसा। तो जब लोगों से पूछा हमारी टीमों ने तो पता चला कि ये मौरूसी बीमारी है, खानदानी बीमारी है और ये पिछले 25-30 साल से इनके खानदान में ये बीमारी चल रही है और ये इस तरह बढ़ रही है कि क्योंकि खानदान में ही शादियां होती हैं, फैमिली में मैरिजेस होती हैं, कजन मैरिजेस होती हैं, तो वो जो जेनेटिक प्रॉब्लम्स होती हैं वो आमतौर पर मल्टीप्लाई होते हैं। मैं एज ए डॉक्टर था तो मैंने आइडेंटिफाई करने की कोशिश की कि कौन सी जेनेटिक बीमारी इनको है। तो पता चला बाद में कि इनके टेस्ट वगैरह कराए गए तो पता चला एक मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के नाम से एक बीमारी होती है जो खानदानी यानी जेनेटिक बीमारी होती है और वो अगर खानदान में आपस में शादियां होते रहे तो वो इसी तरह बढ़ती रहती है। तो यहाँ पे कोई 50 के करीब घर है, उनमें से कोई 16 घरों में 2-2, 3-3 और एक जो है माजूर मौजूद हैं। वो पैदाइशी नॉर्मल होते हैं लेकिन जो उम्र गुजरती है उनके हाथ पांव काम करना छोड़ देते हैं। बहुत सारे इनमें से लोग जो हैं, हमें पता चला, मैं अभी रिसेंटली भी गया हुआ था वहाँ पे, तो पता चला वो कराची में इमाम का काम करते थे, मौलवी थे, कोई दर्जी का काम करता था, शहरों में मजदूरी का काम करता था। लेकिन जैसे ये मजदूरी शुरू होती है वो फैक्ट्रियों में काम करने के काबिल नहीं रहते, मजदूरी करने के काबिल नहीं रहते। बजाय बल्कि ये जो आपको व्हील चेयर पे नजर आ रहे हैं मस्जिद के इमाम होते थे, ज़ाहिर वो इमाम के बनने के काबिल भी नहीं रहे क्योंकि मजदूरी इतनी ज्यादा बढ़ गई और ये माजूरी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती है और बुढ़ापे में तक आने तक ये बिल्कुल माजूर है। तो 40-45 किस्म के लोग हैं। तो फिर हमने सोचा कि इनकी बहुत ज्यादा मदद की जरूरत है। एक तो काउंसलिंग सबसे पहले जरूरत है कि ये अपने खानदान में शादियां ना करें। सबसे पहला ये इनका जो मैसेज है उनको पैगाम ये दिया गया पहला। फिर इनके जो मसाइल हैं उनके लिए कुछ करा जाए क्योंकि बहुत ज्यादा ही बुरे हालात हैं खानदान में, खासतौर पे जो कि 2-3 जहाँ पे माजूर हो जाए। हम सोच सकते हैं कि क्या हालात होगी। तो हमने उनका तमाम घरों का राशन बांध दिया। पिछले तकरीबन 1 साल से हम उनको राशन दे रहे हैं, पहली बात। दूसरी बात ये कि हमने जो साइंटिफिक काम ये किया क्योंकि हम इस पर डिसेबिलिटी के ऊपर बहुत बड़ा काम कर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, तो हमने इनके गांव में ये बेचारे कमरे से या चारपाई से बाहर निकलने काबिल नहीं, हमने इनको इंफ्रास्ट्रक्चर ऐसा बना के दिया, घर के कमरे से लेके टॉयलेट से लेके किचन तक के खुद अपना काम खुद कर सकें व्हील चेयर के ऊपर। और व्हील चेयर उनको प्रोवाइड की, इलेक्ट्रिकल व्हील चेयर आप देख रहे होंगे इस वीडियो में नजर आ रही है। और फिर गलियां, अब गलियां पक्का कर रहे हैं। इनके रोजमर्रा के काम कम से कम ये घरों से बाहर आए। जो लोग मस्जिद जाते थे पहले नॉर्मल हालत में, अब वो भी मस्जिद व्हील चेयर पे जाए। तो इसी तरह नॉर्मल हालत में जो दुकान पे जाते थे वो व्हील चेयर पे वो दुकान पे जाए ताकि अपनी इंडिपेंडेंट लिविंग है उसको वो ज्यादा बरकरार रख सकें। लेकिन एक बहुत बड़ी मसला है और ये मसला उसी वक्त खत्म हो सकता है जब ये मौरूसी बीमारी इस इलाके में खत्म हो। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइए कि मस्कुलर डिस्ट्रॉफी जिसको अगर जी हरमीत चलें आप बोल रहे हैं पहले। जी
جی جی اچھا ڈاکٹر صاحب اگر ہم دیکھیں تو یہ جو موروثی بیماریاں ہیں اس کے حوالے سے انفارچونیٹلی پاکستان میں کوئی سینٹر نہیں, اگر ہے بھی تو میرے خیال میں کوئی چیدہ سے ہوں گے بٹ نہ ہونے کے برابر ہیں. ایسے میں اس کے ٹیسٹ اکثر ڈاکٹر صاحبان کہتے ہیں کہ آپ کزن میرج نہ کریں, اگر کرتے ہیں تو ٹیسٹ کریں, ٹیسٹ بہت زیادہ مہنگا ہے. تو ایسے میں آپ حکومت کو کیا کہیں گے, کیونکہ یہ جو آپ لوگ جتنے بھی سماجی کارکنان ہیں وہ جا کے ان کی ہیلپ کرتے ہیں, لیکن وہاں پہ جو حالات ہیں کیونکہ ان کو سنبھالنا, واش روم لے کے جانا, بہت ہی مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. تو ایسے میں حکومت کا کیا فرض بنتا ہے؟ ابھی تک اس پر حکومت کی جانب سے کوئی کام نہیں ہوا ہے, کوئی سینٹر جو ہے وہ قائم نہیں کیا گیا. جی ہاں, باقاعدہ اس پہ کام نہیں کیا گیا, اسکیل پہ کام نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے سینٹر موجود ہیں لیکن وہ شہروں میں بڑے بڑے جو ٹیچنگ ہاسپٹل ہوتے ہیں وہاں تک محدود ہیں, اور ان کی ایکسس جو ہے ان کا پہنچنا وہاں تک پہلے تو مشکل ہے, نمبر 1. نمبر 2 پھر اس اگر ڈسیبلٹی ہو جائے تو پھر کیا ہو, جب موروثی بیماری ہے تو کیا. آپ کو میں بتاؤں گا کہ ہماری جو ڈسیبلٹی موومنٹ ہے ماشاءاللہ, آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ وہ پہ ہم نے کیس کیا تھا کہ جو سینسس ہے مردم شماری جو ہے اس میں ڈسیبل پاکستان میں کاؤنٹ ہی نہیں ہو رہے تھے پہلے. تو پچھلی دفعہ پہلی دفعہ چیف جسٹس صاحب نے اس کو آرڈر دیا اور پہلی دفعہ کاؤنٹ ہوئی, لیکن وہ کاؤنٹنگ چونکہ اتنی ڈیلیڈ تھی کہ کاؤنٹنگ پوری نہیں. ابھی میں ریسنٹلی اسلام آباد سے ایک میٹنگ میں آ رہا ہوں جو سینسس کمیشن کے ساتھ ہوئی, اور جس میں سینسس کمیشن ایگری ہو گیا کہ اس کا کوسچنر بن گیا ہے اس سینسس کے فارم میں. اب یہ باقاعدہ کاؤنٹ ہوگا. سب سے پہلے تو ہم کاؤنٹ تو کریں ہمارے ملک میں ڈسیبل کتنے ہیں. WHO کہتا ہے کہ 15% ڈسیبل ہونے چاہیے اب کسی بھی آبادی میں. اب پہلے تو وہ ہو, پھر اپنے پلانر جو ہیں وہ اپنا ڈسیبلٹی پہ باقاعدہ پلان رکھیں. ان کے NIC بننے کا ہو گیا ہے کہ NIC بن ہوگا, ناظرہ ان کو سرٹیفکیٹ رجسٹر کرے گی, پھر ان کو اسٹائپینڈ وظیفہ ایک تو دیا جائے تاکہ ان تک پہنچے, تاکہ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب ساتھ ہی موجود رہیے گا. میں صرف ڈاکٹر صاحب سے ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ یہ مسکولر ڈسٹرافی جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ دن بدن اعضاء اور کمزور ہوتے چلے جاتے ہیں, زیادہ برائی یا زیادہ بڑی خرابی کی طرف یہ چلتی چلی جاتی ہے, اور یہاں تک کہ بالکل خاتمہ کر دیتی ہے جسم کا, کہ ایسے ہی ہے. اور اگر ایسی صورتحال ہے تو پھر مطلب اس کا علاج تو کوئی ممکن نہیں ہے سوائے اس کے کہ ان لوگوں کو مرض ہی پہنچائی جائے, یا کوئی علاج ممکن بھی ہے. دنیا میں کوئی ایسا علاج ہے جو یہاں پہ لوگوں کو کہا جائے کہ یہاں آئیں, لوگوں کو دیکھیں اور اس کا کوئی علاج کریں؟ جی بالکل صحیح بات ہے کہ فی الحال تو کوئی علاج ممکن نہیں ہے اس وقت, لیکن ان کی پریونشن پاسبل ہے کہ ان کو ڈسیبل, ایک تو یہ کہ شادیاں نہ کریں آپس میں اور بچے ایسا پیدا ہی نہ ہو. پھر سب سے پہلا جو سب سے آسان جو نسخہ وہ یہی ہے کہ لوگوں کو یہ سمجھایا جائے, لیکن یہ پیغام پہنچا نہیں ہے. یہ پیغام پہنچانا ضروری ہے ہر اس تک کو فیملی میں, کیونکہ یہ تو ہم نے کچھ 15 فیملی 20 فیملی ایک گاؤں میں دیکھ لیے, لیکن ایسی ہزاروں فیملیز ہیں پورے پاکستان میں. تو ان کو کاؤنٹ بھی کریں, ساتھ میں کاؤنٹ ہونا چاہیے. وہ اسی قسم کے سرموں سے یا مردم شماری سے, پھر ان کے آئیڈینٹی کارڈ ایشو ہونے چاہیے تاکہ وہ ڈسیبلٹی کا پتہ چلے. اور پھر یہ ایک ڈسیبلٹی صرف مسکولر ڈسٹرافی سے نہیں, اور بھی بہت سارے پرابلمز ہیں جس سے بس ہوتی ہے. تو ان ڈسیبلٹی پہ حکومت کی بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے, اور سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہر صوبے میں موجود ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ نے یہاں پہ ذکر کیا اویئرنیس کے حوالے سے, تو ڈاکٹر صاحب ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک میں ذات برادریوں سے لوگ نہیں نکلتے. وہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی اگر راجپوت ہے تو راجپوت میں شادی کرے گا, یا اگر عوان ہے تو عوانوں میں شادی کرے گا. یہ جو سلسلہ چل رہا ہے. ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو ہم دیہاتوں میں دیکھتے ہیں وہ یہ ہے کہ اس کو مذہب کے ساتھ جوڑا جاتا ہے کہ اسلام نے یہ بات کی ہے. لیکن میں ایک واقعہ پڑھ رہا تھا حضرت عمر جی کے حوالے سے, تو ان کے سامنے سے ایک چھوٹے قد کا قبیلہ گزر رہا تھا, تو انہوں نے فرمایا کہ ان قبیلے والوں سے کہہ دو کہ آپ آپس میں شادیاں نہ کریں. تو ایسے میں یہ میسج جو ہے, کیونکہ گاؤں میں عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ جو مسجد کا امام ہے اس کی بات لوگ زیادہ سنتے ہیں, مولوی صاحبان کی بات زیادہ سنی جاتی ہے. تو کیا کہیں گے آپ سر, کتنا فرض بنتا ہے مولوی صاحبان اور علماء کرام کا؟ جی بالکل, جس طرح سب سے زیادہ ذمہ داری تو حکومتوں کی ہوتی ہے کہ وہ کریں, اور پھر وہ مسجد امام کو باؤنڈ کریں کہ وہ اس قسم کے جو پیغامات, جو صحت کے پیغامات ہیں, تعلیم کے پیغامات ہیں, وہ دیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, اور ان کا بڑا اثر ہوتا ہے, ان کے کہنے سے بہت فرق پڑے گا. اور یہ اس قسم کے جو رسمیں ہوتی ہیں جس میں وہ بندے ہوئے ہوتے ہیں کہ شادیاں کرنی آپس میں ہی کرنی ہے, اس سے وہ باہر نکلیں گے اگر بیماری ہے اگر وہاں پر کوئی. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے, امریکہ میں نے دیکھا ہے کہ ان کے مشہور کامیڈی اداکار تھے, کمیڈین تھے جیری لوئس, جو ہر سال مسکولر ڈسٹرافی کے لیے
टेलीथॉन किया करते थे, बहुत बड़े पैमाने पे वो होता था, 2-2 3 दिन का, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा पैसे इकट्ठे होते थे, लोग बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते थे, वॉलंटियर बेसिस के ऊपर लोग आते थे। और अब भी वो सिलसिला चल रहा है। मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के लिए बहुत फंड्स इकट्ठे किए जाते हैं, उसकी रिसर्च के लिए भी और ऐसे ख़ानदानों की मदद के लिए भी। ऐसी कोई यहाँ पे है, ऐसी कुछ करने की ज़रूरत है कि जिसकी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान में, आपने जैसे बिल्कुल सही कहा कि अभी तो डेटा ही नहीं है, हमें पता ही नहीं है कि इस बीमारी के शिकार कितने लोग हैं, उनके लिए कुछ किया जाए। जी, अभी तक कोई स्पेशलाइज्ड इंस्टीट्यूशन इस तरह के नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमने थोड़ा बहुत काम शुरू किया है, तो ये चीज़ें बननी शुरू हुई हैं कि पहली दफ़ा जैसे ये एक तो ये कि आइडेंटिफाई होना, फिर एक जो बहुत बड़ा इशू है इन तमाम मरीजों के जो व्हील चेयर पे हैं, उन तमाम माजूरों के जो व्हील चेयर पे, उनकी एक्सेसिबिलिटी का बहुत इशू है। वो सड़क पे नहीं निकल सकते क्योंकि सड़कें हमारी ऐसी नहीं है, वो ट्रेन में नहीं जा सकते क्योंकि वो ट्रेन में चढ़ नहीं सकते व्हीलचेयर के साथ, वो बिल्डिंगों में नहीं जा सकते ऑफिशियल या ऑफिस बिल्डिंगों में, क्योंकि वो हालांकि बिल्डिंग कोड में ये है कि इस तरह एक्सेसिबल होगा कि कोई व्हीलचेयर वाला, चाहे वो बूढ़ा हो या मस्कुलर डिस्ट्रॉफी का हो व्हीलचेयर पे, वो अपनी व्हीलचेयर चला के आना चाहिए उसके, जिस तरह दुनिया में, सारी दुनिया में होता है। उसको कोई स्पेशल अलाउंस मिलना चाहिए उसकी एक्स्ट्रा कॉस्ट के लिए, उसको असिस्टेंस चाहिए होता है, उसके लिए अलाउंस मिलना चाहिए। ये सारे निजाम बनाने की जरूरत है और हम इस पर बहुत ज्यादा एडवोकेसी कर रहे हैं। इंशाल्लाह इस दफा डिसाइड हो गया कि इस दफा जो मरदमशुमारी 2022 में गवर्नमेंट करने जा रही है, फेडरल गवर्नमेंट, उसमें ये जरूर काउंट होंगे और फिर उसके बाद हम प्रेशर ये देंगे तमाम सूबाई हुकूमतों पे कि उनकी जिम्मेदारी है कि इनके लिए स्पेशल डिपार्टमेंट बनाया जाए। डॉक्टर साहब, यहाँ पर आपसे एक सवाल ये भी करना चाहूंगी सर यहाँ पर आपसे एक सवाल ये भी करना चाहूँगी, क्योंकि आप इस ख़ानदान की को लुक आफ्टर कर रहे हैं। ये बताइएगा, ऑब्वियसली डेटा भी कुछ आपके पास मौजूद होगा, ये जो तमाम केसेस मंजर आम पर आए हुए हैं, ये तमाम कज़न मैरिजेस का ही शख्साना है? और दूसरा जो आपने प्रिवेंशन पर बात की, उस हवाले से भी जानना चाहूँगी कि प्रिवेंशन किस सूरत में मुमकिन है कि जो मुतासरा शख्स है वो आइंदा शादी करे ही ना, या आइंदा कज़न मैरिजेस को अवॉइड किया जाए? जी नहीं, स्टेटमेंट देना तो जरूरी नहीं है, लेकिन ये किसी भी खानदान में कोई भी मस्कुलर कोई भी फैमिली डिजीजेस होती हैं या जेनेटिक डिजीजेस होती हैं, वो बिफोर या ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी आइडेंटिफाई कर सकते हैं और प्रिवेंट भी कर सकते हैं। ये कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है जो कि हमारे टीचिंग हॉस्पिटल में ही मुमकिन है, जहाँ पे हो सकता है। एक तो ये, तो इस किस्म के सेंटर ज्यादा बनाने की जरूरत है। कि और पहली बात ये, वो जो हम बार बार कह रहे हैं कि वो इन खानदानों को पता कैसे चले कि मौरूसी बीमारी है। इनको मौरूसी बीमारी पे हेल्थ एजुकेशन जितनी ज्यादा दी जाए, जिस तरह हमने अभी देखा कि हुकूमत ने इतना अच्छा काम किया कोविड की मास एजुकेशन करके, कि हैंड वॉशिंग के ऊपर भी और सोशल डिस्टेंसिंग, तो इसी किस्म के मैसेजेस इन किस्म की मौरूसी बीमारी पे भी मास डिस्सेमिनेशन होती है। लोगों को सेंसिटाइज सबसे पहले तो करें और फिर उसके लिए काम करें, जिसमें ये तमाम जेनेटिक बीमारियों की तशखीस भी हो सकती है बिफोर द डिलीवरी ऑफ द चाइल्ड। तो वो तशखीस का निज़ाम भी मज़ीद इम्प्रूव, अगर कोई चाइल्ड डिलीवर हो गया डिसेबिलिटी के साथ या मौरूसी बीमारी के साथ, तो फिर उसके इलाज का इंतजाम होना चाहिए और उसको सपोर्ट का इंतजाम होना चाहिए। ये 3 मराइल हैं जिसमें हम सबको काम करना चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे इन्होंने बताया कि एक साहब ऐसे हैं इनके जिन्होंने डिस्पेंसर का कोर्स कर लिया, तो दिमागी तौर पे आपके ख्याल में इनकी सेहत बिल्कुल ठीक रहती है? इनको रिहेबिलिटेशन के लिए कोई कोर्सेज करवाए जा सकते हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर इसी तरह के ये अपने लिए कोई छोटा मोटा कारोबार कर सकें? इसमें आप कितने मुअस्सर हो रहे हैं और आप और लोगों से कितना कहेंगे, कितना पैगाम देंगे कि वो इसी तरह के इनको कोर्सेज करवाएं, ऐसे सेंटर बनाए जाए, इनकी एजुकेशन हो सके और ये ख़ानदान के लिए कोई सहारा बन सकें? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हैंड्स पाकिस्तान ने इस किस्म के 3 सेंटर बना लिए और चौथा मुल्तान में मैं आया था इसको इनॉग्रेट करने, जिसको हम इंडिपेंडेंट लिविंग सेंटर कहते हैं फॉर डिसेबल, इंडिपेंडेंट लिविंग सेंटर फॉर डिसेबल। इसमें ना सिर्फ उनको घरों से निकाल के असिस्टेंस दी जाती है कि वो घरों से आए, उनको व्हीलचेयर दी जाती है, उनको फिर सिखाया जाता है कि आपको इंडिपेंडेंट टॉयलेट में कैसे जाना है, आपको किचन में कैसे जाना है, आपको अपने बिस्तर पे कैसे जाना है इंडिपेंडेंटली, या आपको असिस्टेंट अगर चाहिए तो वो असिस्टेंट किसकी ट्रेनिंग होती है कि वो किस तरह आपको सपोर्ट करेगा। इसी उनकी कस्टमाइज व्हीलचेयर बनाई जाती है उसी जगह, क्योंकि वहाँ पे जो लोग काम कर रहे हैं उनको नॉलेज है कि किस डिसेबिलिटी पे कौन सी किस तरह की व्हीलचेयर चाहिए होती है, तो उनको वो व्हीलचेयर या अदर डिवाइसेस उनको दिए जाते हैं। फिर उनके स्किल ट्रेनिंग होती है, मगर जो जिस तरह डिसेबिलिटी है उसके मुताबिक कोई मैकेनिकल वर्कशॉप में कहाँ के स्किल सीख लेता है, कोई निटिंग पे स्किल सीख लेता है,
कोई स्विंग मशीन के स्किल सीख लेता है, तो वो स्किल उसको प्रोवाइड किए जाते हैं ताकि वो अपनी इनकम खुद ही जनरेट कर सके, और ज्यादा से ज्यादा जितना इंडिपेंडेंट हो सके उतना हम सबके लिए बेहतर है, उसके लिए भी बेहतर है। जी हमीद। अच्छा डॉक्टर साहब, जिस तरह अभी पैकेज चला और पैकेज में जिस तरह वो शख्स जिक्र कर रहा था कि बिल्कुल वो ठीक, तो ऐसे में हम देखते हैं कि कई बच्चे जो हैं वो हंसते खेलते स्कूल जाते हैं और अचानक वो बेड पे चले जाते हैं, तो बड़ा तकलीफदेह मराहल होता है, मराहल से गुजरना पड़ता है पेरेंट्स को। ऐसे में आप लोग ग्राउंड पे काम कर रहे हो, तो वहां पे जिस तरह ये बीमारियां हम देख रहे हैं कि बड़ी तेजी से फैल रही हैं, तो ऐसे में क्या अवेयरनेस के हवाले से आपकी तंजीम भी कोई काम कर रही है? क्योंकि आप लोग तो उनको बहुत ज्यादा फैसिलिटेट कर रहे हो और कोशिश कर रहे हो, लेकिन इसके साथ साथ क्या ये चीज भी हो रही कि जो कजन मैरिज है इससे अवॉइड किया जाए? जी बिल्कुल सही है। जो हमारा कम्युनिटी वर्कर प्रोग्राम है, इस वक्त भी पंजाब में भी तो 6 अजला में हम नूर वर्कर के नाम से चला रहे हैं, और अभी हमारा पंजाब पॉपुलेशन इनिशिएटिव फंड के साथ ये एग्रीमेंट हुआ है कि यही मैसेज देने के लिए वो कम्युनिटी हेल्थ वर्कर का प्रोग्राम है। सिंध में तकरीबन 4000 गोटों में, पंजाब में कोई हम 6000 विलेजेस जो है वो कवर करेंगे इसी नूर वर्कर के लिए, और इसी तरह केपी में भी हमारी बातचीत चल रही। तो वो वर्कर की जिम्मेदारी यही है कि जहां वो दूसरे हेल्थ एजुकेशन मैसेजेस दे रहे हैं, ये भी मैसेजेस दें। अगर कई मौरूसी बीमारी देखते हैं तो मौरूसी बीमारी रोकने के जो सारी प्रिवेंशन है उस पर जरूर काम करें, उस पर जरूर मैसेज दें। प्रिवेंशन पर काम किया जाए, अवेयरनेस पर काम किया जाए, और इसके साथ साथ अगर खुदा ना ख्वास्ता कोई इस बीमारी का शिकार हो जाता है तो उसको पूरी तरह से मुआवनत फराहम की जाए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, हमारे साथ शो में मौजूद थे। हम एक ब्रेक की तरफ जाएंगे, हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद। व्यूअर्स, इजरायली जारहियत और फ़लस्तीनियों पर मुज़ालिम के ख़िलाफ़ दुनिया भर में फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। अगर हम 1947 का जिक्र करें तो 29 नवंबर 1947 को यूनाइटेड नेशंस ने ही एक करारदाद मंजूर की थी, जिस करारदाद के तहत फ़लस्तीन को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया था। जो 55% जो हिस्सा था वो यहूदियों के सपोर्ट कर दिया गया था, और रिमेनिंग 45 जो था वो अक्सरियती आबादी को दिया गया था। उसके बाद ठीक 30 बरस जब गुजरे तो 1977 में ही यूनाइटेड नेशंस ने जो 29 नवंबर था ये डिक्लेयर किया कि ये जो दिन है वो फ़लस्तीनियों पर मुज़ालिम के ख़िलाफ़ आलमी दिन के तौर पर मनाया जाए। इस दिन फ़लस्तीनियों के साथ इज़हार यकजहती किया जाए, यानी कि कत्ल भी वही करे और फिर सवाब भी वही लूटे। सो इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए, आज के दिन की इम्पोर्टेंस जानने के लिए हमारे साथ हमारे मुल्क के नामवर दानिश्वर, कई किताबों के मुसन्निफ, कॉलम निगार ओरिया मकबूल जान साहब हमारे साथ इस वक्त शो में मौजूद हैं। और साहब, गुड टू हैव यू ऑन शो सर। बहुत शुक्रिया आप हमारे शो में तशरीफ लाए सर। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि तमाम मुसलमान जो हैं वो जस्द वाहिद हैं, और अगर एक उज़ू को तकलीफ पहुंचे तो दूसरा खुद ही तड़प उठता है। पूरी दुनिया में अगर हम देखें तो ये तड़प हमें नज़र नहीं आती, और पूरी दुनिया के जो दीगर ममालिक हैं वहाँ पर देखें, जितने भी नॉन मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, उनकी तड़प, उनकी तरफ से जो डिस्क्रिमिनेशन है उसको तो हम एक तरफ रख दें, बट हमारे जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं उनकी तरफ से भी हमें कोई एफर्ट्स, कोई तड़प नज़र नहीं आ रही सर। देखें, अपना बुनियादी मसला ये है कि फ़लस्तीन जो है वो यहूदियों के लिए एक मजहबी मसला है, हमारे लिए एक कौमी मसला है। ठीक है। आप यहाँ लाहौर में रहते हैं, आपका 4 कनाल का घर है, आपका बहुत बड़ा कारोबार है, आपका शानदार किस्म का एक प्लाजा है जहाँ किराया आता है। मैं आपसे कहूँ आप मेरे साथ चलें, आप बलूचिस्तान में एक जगह नौकुंडी है, वहाँ पानी नहीं मिलता, 3 दिन के बाद ट्रेन आती है, वहाँ पर जनाब सब्जियाँ ईरान से आती हैं, कोई और बलोच आपकी जान के दुश्मन है, वो कहेंगे निकलो कहाँ से आ गए हो, तो आप नहीं जाएंगे, आप कहेंगे मैं पागल हूँ लाहौर छोड़ के जाऊँ। लेकिन यहूदी जो है वो पेरिस छोड़ के, लंदन छोड़ के, न्यूयॉर्क छोड़ के, बर्लिन छोड़ के, कैलिफोर्निया की बहुत शानदार अपनी छोड़ के वो आके 1911 के आसपास रॉथशील्ड जो था दुनिया का आज भी सबसे बड़ा और सबसे मालदार आदमी है, बैंक ऑफ इंग्लैंड का मालिक, सारा कुछ, उसके साथ 60 यहूदी आए थे एक रेगिस्तान के अंदर। क्योंकि 1916 में जो बाल्फोर एग्रीमेंट बाद में आया, जो पहले हो चुका हुआ था, उनका एग्रीमेंट हो चुका हुआ था बाल्फोर के साथ, वो जो वजीर खारजा, तो 60 लोगों आए थे। तो रॉथशील्ड के एक हाथ में 60 घूंगे थे ग्रे कलर के, दूसरे हाथ में 7 घूंगे थे वाइट कलर के, एक पर प्लॉट नंबर लिखा हुआ था, एक पर बंदे का नाम लिखा हुआ था। वो 60 लोगों को 1911 में एक रेत के टीले के ऊपर आबाद किया गया, और 1 साल में उन्होंने अपना सिनेगॉग बनाया, अपनी मरी हुई हिब्रू लैंग्वेज को वहाँ जिंदा किया। और आप अंदाज़ा करें कि 1 साल के बाद वो जगह जो थी, उस टीले को कहते हैं तल अबीब। तल अबीब हिब्रू कहते हैं एक ऐसा टीला रेत का जिसके नीचे पानी।
اس کے بعد انہوں نے آہستہ آہستہ 4-4 5-5 لوگ آتے رہے اور وہاں جا کے آباد ہوتے رہے اور آج بھی آباد ہو رہے ہیں. وہ بندہ جو ہے وہ کئی ہزار گز کا گھر چھوڑ کے آتا ہے اور یروشلم میں ایک کمرے کے فلیٹ میں رہتا ہے. اس کی نہ کوئی مسئلہ ہے, کوئی اس کو نہ وہاں پر کوئی اس کو پیسچر لینڈ مل رہی ہے کہ وہ وہاں پر آباد کرے, نہ کوئی ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ ہے کہ اس کی فیکٹری لگائے, نہ کوئی مارکیٹ پلیس ہے کہ وہاں جائے. وہ صرف ایک وعدے پہ آتا ہے کہ ایک دن ہمارا مسایہ یہاں آئے گا اور وہ عالمی حکومت قائم کرے گا. اسی لیے یہ جو 14 مئی 1948 کے اندر جس کی یروشلم ان کی ریاست قائم ہوئی ہے, جو اسرائیل ادا کر دیا گیا تھا, تو سارے کے سارے یہودی جو تھے ڈیوڈ بن گوریان کے تحت وہ یورپ سے آئے تھے, کیونکہ وہ ہزال کی جو موومنٹ تھی اس نے وہاں بنایا تھا. تو اس نے تقریر کرتے ہوئے ایک بڑا مزدار فقرہ بولا تھا. تو اس نے کہا تھا, وی آر ناٹ گوئنگ ٹو رائٹ ڈاؤن اے بک which will have a status more than Talmud and Torah. ہم کوئی ایسی کتاب نہیں لکھ رہے جو جسے کانسٹیٹیوشن کہتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے. The Constitution Israel is Torah. اسرائیل کا آئین آج تک دنیا کا واحد ملک ہے جس نے آئین نہیں بنایا. آئین کے بغیر وہ کہتے ہیں نہیں ہم اس کو آپ خود سوچیں کہ اس کے مقابلے میں ہم ایک نیشن سٹیٹ کے بارے اصل مسئلہ وہ کس لیے آئے ہیں. ان کے بڑوں نے کہا, ان کے بزرگوں نے کہا کہ یہاں پر جو عالمی حکومت قائم کرے گا وہ مسلمانوں سے لڑے گا. وہ ہم سے لڑنے کے لیے آئے ہیں, ہم تیار نہیں ہیں بالکل لڑنے کے لیے. ہم کہتے ہیں یہ کیا کرے یہ. اب صورتحال وہاں پر یہ ہوگی ہوئی ہے کہ انہوں نے اسرائیل نے اپنے آپ کو اس طرح ترقی دے دی ہے کہ پچھلے سال انہوں نے $7.9 بلین کا اسلحہ بیچا ہے اور دنیا کا سب سے بڑا اسلحہ ایکسپورٹر ہو چکا ہوا ہے اس وقت. 87% جو ڈرون دنیا میں بنتے ہیں وہ اسرائیل میں بنتے ہیں, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں ہماری آبادی تھوڑی ہے, ہمیں ایسے جہاز چاہیے جن میں بندہ نہ ہوئے. پھر اس وقت 2 سلیکن ویلیز جو ہیں ان کی وہاں پر بن چکی ہوئی ہیں جو کہ کیلیفورنیا کی سلیکن ویلی سے زیادہ بڑی ہیں. ہر بڑی ملٹی نیشنل کا جو ہے وہ ہیڈ کوارٹر وہاں پر بن چکا ہوا ہے, وہاں پر موجود ہے. بینک سارے کے سارے جو ہے ان کا جو سیمائی قسم کا جسے کہتے ہیں نا ایک بنیادی سے ساتھ ملتا جلتا ہیڈ کوارٹر وہاں پر موجود ہے. انہوں نے صرف وال اسٹریٹ کو تالا لگانا ہے اور یہاں اپنا کمپیوٹر کھولنا ہے. اب لیجر تو ہے نہیں, اب تو بینک کھولنا شروع ہو جانا نا. اچھا, اب ایسی طاقتیں ہم نے کیا کیا ہے, ہم نے اس کے ارد گرد جتنا علاقہ تھا ہم نے بینکاک آباد کیا ہے, ہم نے بیروت آباد کیا ہے, ہم نے فلپین آباد کیا ہے, ہم نے بحرین کے تعیش کے اڈے آباد کیے ہیں, ہم نے کائرو کے جا کے ہم نے ڈانس دیکھے ہیں. ہم نے کیا کیا ہے, ہم بنیادی طور پر ہم نے ان کو نیشن سمجھا, خود بھی اس کی. اصل مسئلہ یہ کہ ان کا مقابلہ اسی ذیل کے ساتھ جب تک نہیں ہوگا آپ نہیں کر سکتے, نہ وہ ذیل پیدا ہونے کی کوشش کی گئی نہ دی گئی. اور یہ صاحب مطلب میں کتابیں پرانی یورپ کی پڑھوں, مطلب جیسے امریکہ کی پڑھوں, یعنی 1930-32 وغیرہ میں بھی امریکہ میں یہودی بچے باہر گلیوں میں نہیں آ سکتے تھے. وہ بڑی مشہور کتاب ہے اسٹون فار ڈینی فشر, جہاں پہ مطلب وہ پتہ چلتا ہے کہ وہ باہر نکلتا ہے تو اس کو پتھر مارے جاتے ہیں, وہ گھروں کے اندر مقید ہیں. اپنا امیج انہوں نے تبدیل کیا ہے, اپنا امیج یہودیوں نے خود تبدیل کیا ہے. اور پتہ یہ چلا کہ ابھی بھی جب آبادی کا سروے کیا جاتا ہے 1 کروڑ اور کچھ لاکھ ٹوٹل دنیا میں یہودی موجود ہیں, لیکن اس قلیل تعداد کے باوجود دنیا میں سب سے زیادہ آبادی کے لحاظ سے نوبل ایوارڈ جیتنے والے وہ لوگ موجود ہیں, سائنٹسٹ ہیں. آپ پھر بالکل صحیح بات فرما رہے ہیں کہ ہم نے کیا کیا ہے کہ ہماری پوری مسلم کمیونٹی میں 65 سال سے کوئی یونیورسٹی ایسی نہیں ہے جس کو سائنس کی بڑی بنیاد قرار دیا جائے. تو یہ ہوا کیا؟ اچھا, ہوا یہ ہے کہ اصل میں 2000 سال مار کھائی انہوں نے بڑی پوری طرح. ایزابیلا فرڈیننڈ نے جب ان کو نکالا 1492 میں, کہ اس وقت ہوا یہ کہ انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا یوم کپور, وہ کہتے ہیں 4 بلڈ مون, کہتا ہے ہمارے لیے ایک بہتر لینڈ آف اپرچونٹی آ گئی امریکہ میں. لیکن وہ اس کے ساتھ وہ چلتے رہے. جب 1797 کے اندر کے اندر جب وہ انہوں نے اپنا پروٹوکول لکھے ہیں نا, انہوں نے کہا مارنی کھانی ختم ہو گیا, بہت مار لیا ہم کو. ہمیں جرمنی سے نکالا گیا, ہمیں ٹسکنی سے نکالا گیا, ملان سے نکالا گیا. کون تھا جو ہمیں تو صبح سویرے ناشتے پہ سور کا گوشت رکھتے تھے, کہتے زبردستی کھاؤ, ہمیں نڈے مار کے کہتے دکانیں کھولو. سب سے بڑا رائٹر شیکسپیئر جو ہے اس کے اندر شائلاک جو ہے وہ کریکٹر لکھتا ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ 2 نمبر یہودی آئے. انہوں نے کہا نہیں, 3 ایریا سر انہوں نے کہا ان میں ہم نے کام کرنا ہے. نمبر 1 سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, نمبر 2 میڈیا, اور نمبر 3 فائنینسز. بالکل آپ دیکھیں اس کے بعد انہوں نے کسی بڑے آدمی کو سائنسدان بننے ہی نہیں دیا, بلکہ اس قابل چھوڑا ہی نہیں, مقابلہ کیا ہے, وہ زبردستی نہیں کیا. کہ وہی آپ دیکھیں آئنسٹائن جیو, ٹھیک, اس کے بعد آگے آ جائے یہ جو فرائٹ سائیکالوجی کے اندر بالکل نیا ایسپیکٹ ہے, ایٹامک انرجی کا بانے اوپن ہائمر, وہ جیو. اچھا یہ سارے محنت لگ گئی نا. پھر میڈیا کے اندر گھسے,
राइटर्स और ये और वो, उन्होंने कहा ये कंट्रोल करो। अच्छा, फिर उसके बाद आप देखें फिर चेज मैनहट्टन से लेके तो बैंक ऑफ इंग्लैंड से लेके तो सारे फाइनेंसेस के ऊपर उन्होंने पूरा तसल्लुत हासिल कर लिया। हम वो कौम थे जो उस वक्त से सोना शुरू हुए थे, वो जागना शुरू हुए थे, हम सोना शुरू हुए थे। अब अभी तक हम सोए हुए हैं। उनको कुट लगी, अब हमें कुट लगे सिर्फ 25-30 साल हुए, ज्यादा नहीं हुए, क्योंकि मैं लोग कहते हैं मुसलमानों को बड़ी कुट पड़ी। मैंने कहा तुम्हारा दिमाग खराब है, तुमने देखा नहीं जो कम्युनिस्टों को कुट पड़ी है? कभी लैटिन अमेरिका की कुट देखी है? 4-4 लाख बंदा मिसिंग पर्सन, चिली जैसे और निकरागुआ जैसे इलाके के अंदर, वियतनाम की कुट देखी? आपके बकौल उन्होंने जितनी मार खाई है अब उसका वो नहीं, कौमें बनती भट्टी में जाके, कभी नहीं होता कौमें। उन्होंने मार, आप सोच सकते हैं कितनी मार खाई। आप वेनिस जाए ना, तो वेनिस के अंदर वो सबसे जो गंदे महल्ले हैं उसमें इनको रखा जाता था। इतनी बड़ी उन्होंने पहने होता था, एक तख्ती थी, मैं यहूदी हूं। कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स कॉन्सेंट्रेशन कैंप में उनको रखा, जर्मनी के जो है, मतलब उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में जो इनके साथ सलूक हुआ है, और जो ओरिया साहब जैसे फरमा रहे हैं कि इन तमाम वाक़यात को इन्होंने अपनी नस्लों के लिए तारीख में भी महफूज किया, मीडिया में भी महफूज किया। पूरी दुनिया के मीडिया को ये बावर करवाया इन्होंने फिल्मों के जरिए, ड्रामों के जरिए, सॉन्ग्स के जरिए कि जनाब हमारे ऊपर बहुत जुल्म हुआ है, हॉलोकॉस्ट को। सर हरमीत का सवाल ले लें। जी हरमीत। अच्छा सर, जिस तरह आप जिक्र कर रहे थे, फिर अगर हम यहाँ पे देखें 16 मई 2021 को, आपको याद है कि जिस तरह बमबारी हुई थी, बहुत ज़्यादा हुई थी और 200 से ज़ायद जो लोग वहाँ पे शहीद हुए थे, फिर 10,000 लोग बेघर हुए थे। तो आईसी बुलाई गई, वहाँ पे भी जो है मजम्मती करारदादें, जो रवायती करारदादें वही पेश की गई। आप जिक्र कर रहे हैं कि दोबारा इस भट्टी में अपने पक के दोबारा निकलना होगा, लेकिन यहाँ पे अगर सिचुएशन देखें, हालात देखें, तो सिर्फ करारदादें ही हुई, कोई ऐसे इक़दाम क्यों नहीं हो रहे? क्या वजूहात है, कौन सी कमजोरियाँ? और दूसरी बात, हमने देखा कि जिस तरह अरब के जितने भी ममालिक हैं उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता इजराइल को एक्सेप्ट कर लिया, तो ऐसे में जो ये एक लड़ाई थी, ये जो जिहाद चल रहा था इजराइल के खिलाफ फ़लस्तीन का, तो उसमें कितनी आप समझते हैं कि वो जो ताकत थी, वो जो कुव्वत थी, उसमें कितनी कमी आपको अब देखने को मिल रही है? कि क्योंकि एक जज्बा था उनमें, अब वो थोड़ा सा ऐसे फील करें क्योंकि मुस्लिम ममालिक के सारे पीछे आहिस्ता आहिस्ता हो रहे हैं। लेकिन 1948 की जब जंग थी वो बड़ी ठीक ठाक जंग थी। ये सारा इलाका जो था ना, ये इन्होंने ब्रिटिश मैंडेट में था, ये जो यरूशलेम है, ये सारा कुछ, तो आपने जाके बढ़ के इलाका कब्जा कर लिया था, जॉर्डन का हिस्सा बना लिया था। जॉर्डन के, कोई जॉर्डन को कहा गया था कि ये तुम्हारा उसने दिया जाएगा। लेकिन 1948 से लेके फिर हम सो गए। 67 में वो जब आए हैं तैयार होके, वो जो गोल्डा मेयर कहती है, उसने बयान दिया ना, उसने कहा कि मैंने साइन करना चाह रही थी उसके असले के ऊपर। तो असले को साइन करते हुए मुझे मेरे फिनांस वालों ने कहा, दूसरों ने कहा कि यार साइन क्यों कर रही हो, हमारे पास तो पैसे नहीं है। तो मुझे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी वो वक्त याद आया कि आपके घर के अंदर तेल नहीं था कि चिराग में डाला जा सके, तो पड़ोसन से सईदा आयशा तेल लेके आई थी, लेकिन 7 तलवारें जो थी वो छोड़ी थी। तो मैंने कहा कि कौम कभी भी, दुनिया याद नहीं करती कि कौम को डबल रोटी पे जैम मिला था या नहीं मिला था, कौम को ये याद रखते कि कौम ने फतह किया था अपने को कायम। तो मैंने असले का डील किया। और 67 आप खुद सोचें कि सिर्फ 9 साल के अंदर उन्होंने न सिर्फ वो इलाका लिया, बल्कि मिस्र में सुएज के किनारे पे जाके पहुंच गए, शाम के गोलान की हाइट्स ले ली, और लेबनान के अंदर तो हालत ये थी कि साबरा शतीला के अंदर एरल शरोन पैदल घुसा है अंदर, और जाके मैं वो साबरा शतीला देखे। रऊफ साहब, आप सोच नहीं सकते कि आप उसके बाद कई महीने नहीं सोच सकते जो मैसेकर किया है वहां पे साबरा शतीला। जो हालत है कि एक आदमी 70 साल का बूढ़ा है जो वहां से आया था, और उसको बिल्कुल यकीन नहीं है कि कभी अपना वतन वापस देख सकेगा। पानी नहीं है, बिजली नहीं है, सिविक एमेनिटीज नहीं है, कुछ नहीं है। और मैसेकर वहां ने किया, उसने लेबनान में मुसलमानों की हुकूमत है, उसने वहां टावर बनाया, टावर के ऊपर खुद जाके बैठा और वहां पर उसने मैसेकर किया। और वो एक जर्नलिस्ट जो वहां पर आ रही थी, वो उनको देखने, उसको भी मार दिया। उसने कहा तुम कौन होते हो, आजादी साहब के लंबरदार, हम नहीं मानते था। तो इसको मैंने कहा हमने सो गए। फिर उसके बाद 67 से लेके आगे तक ये सारे के सारे लोग बैठते हैं, और ये अब जो दुबई में हो रहा है ना जी, मुझे लगता यही है कि ये उनकी जो पूरी ग्रेटर इजराइल की रियासत है, जो नक्शा उनको दिया गया था, जो इजिया पैगम्बर ने दिया, और जो दूसरा जो था अपना उन्होंने जो उनके सॉन्ग ऑफ जिनके लिखे बड़े मशहूर है, अच्छा उन्होंने जो दिया जो नक्शा जो था, दानियाल उन्होंने दिया नक्शा जो दिया था, वो नक्शा है फुरात के किनारे से लेके ये नीचे तक होते हुए, फिर उसके बाद दुबई से इसके बाद मक्का से वापस। ये कहते हैं इब्राहिम
जो थे उन्होंने इसकी हुकूमत थी, और फिर दाऊद अलैहिस्सलाम की हुकूमत थी। यमन को भी वो कहते हैं क्योंकि सना के मलका, वो अब दुबई में उसी तरह आबाद होना शुरू हुए हैं जैसे वहाँ आबाद होना शुरू हुए। अच्छा सर, और दुबई के शेख तो इतने से हैं किसी ने हो करने उन्होंने चुप हो जाना है। सर जिस तरह से आपने जिक्र किया कि ज्यूज ने मार भी बहुत खाई हुई, अगर हम हिटलर का दौर देख लें तो उसमें भी बहुत ज़्यादा मैसेकर ज्यूज का किया गया था, और उसका ये कहना था कि मैंने जो यहूदी छोड़े हैं वो इसलिए छोड़े हैं ताकि आने वाली नस्लों को पता लगे कि मैंने इनको मारा क्यों था। आजकल के हालात के तनाजुर में एक तो ये है कि होलोकॉस्ट पे यूरोप में बात करें, हिटलर इतना मारा नहीं था जितना इन्होंने रोए हैं पूरी दुनिया में। आप कभी वाशिंगटन जाएं तो 6-7 म्यूजियम्स हैं, पहले पुराने थे, एक उन्होंने नया बनाया था हॉलोकॉस्ट म्यूजियम। अब देखिए मैं हॉलोकॉस्ट म्यूजियम में गया तो एक दादी जो थी वो अपने पोते को लेके वहाँ जा रही थी और उनको बता रही थी कि हमारे साथ ये जुल्म हुआ, हमारे साथ ये जुल्म हुआ, हमारे साथ ये जुल्म हुआ, और हम आइंदा जुल्म नहीं होने देंगे। ऑपरा विनफ्री जो है वो ब्रुकलिन में चले गई एक जगह, और इस घर में गई और स्कूल में गई, तो स्कूल में लड़कियों ने पहचाना ही ना, उन्होंने कहा तो सम ब्लैक है इसका बोल, तो पॉपुलर तीन शो उसको एकदम घबरा गई कि ये, उन्होंने कहा आपने मुझे नहीं पहचाना, तो उसने कहा नहीं, तो तुम टीवी नहीं देखते हो, उसने कहा मैं टीवी नहीं है। उन्होंने हर तरह के उस प्रोपेगेंडे से अपने बच्चों को दूर रखा हुआ, यानी एक जू बच्चा जो है वो घर के अंदर किसी तौर पर भी कोई चीज नहीं देखता ताकि वो किसी के ज़ेर असर होके अपने मकसद को ना भूल जाए। सर इतनी तरह की रेजिमेंटेशन हो, उसको लगाया हुआ है कि तुमने हर चीज़ छोड़ देनी है, ना तुमने क्लब में जाना है, तुमने फिजिक्स पढ़नी है, तुमने बेटा टेक्नोलॉजी का मास्टर बनना है। वो ऐसे सर ऐसे हम उसको टनल विजन कहते हैं, वो कहते हैं नहीं हमारे से मकसद की सूरत हाल है हमारे। ये सर जब मामला आ जाए तो फिर ऐसी कौन सा मुकाबला नहीं होता ऐसे मुकाबला में इसी तरह मुकाबला किया जाता है। खौफ ज़्यादा होता है। अमेरिकन प्रेसिडेंट जो इलेक्शन लड़ा होता है, हिलेरी क्लिंटन ने खुद, मैं यहाँ पर जब आई थी तो को 45 मिनट में उसको सैर वैर कराता हुआ, तो ज़्यादातर बात बादशाह मस्जिद में दिखाने में 4-5 फिक्रे होते हैं, बाकी इधर उधर की बातें होती हैं। तो मैंने उसे कहा आपने एक ज़माने में कहा था कि जो क्लिंटन के खिलाफ कॉन्स्पिरेसी है ये बुनियादी तौर पर राइट विंग लोगों के, तो राइट विंग जैसे सॉफ्ट वर्ड फॉर द ज्यूज है, कहते हैं मुझे इसकी कीमत देनी पड़ी। आई हैव टू गो टू बनियल बात, उनका जो मेन सेंटर जो इसका था, और मुझे झुक के माफ़ी मांगनी पड़ी घुटनों के बल बैठ के, तब जाके मुझे उन्होंने अलाउ किया कि तुम सेनेटर का इलेक्शन लड़ सकती हैं। इतने से हैं अमेरिका के अंदर, लेकिन दिस सो पावरफुल, सारी फाइनेंस उसके पास हैं, सारा कुछ उनके पास है, मीडिया उनके पास है, और उन्होंने साबित देखे, उन्होंने देखे हमारे मुसलमान क्या करते हैं, डंडा पकड़ा ये काफर, ये फलां, ये इसके बोले नहीं देंगे। अब सैमर हर्ष है या ये जो है क्या नाम बड़ा नॉम चॉम्स्की है, ज्यू है, लेकिन उन्होंने अपना एक इंडिपेंडेंट अपना इमेज बनाया है कि हम बड़े आज़ाद हैं, हम बातें करते हैं, लोगों के बात बड़ी बैलेंस रखते हैं, ऑब्जेक्टिव हैं, और बीच में अपना डाल देते हैं। हम ऑब्जेक्टिव का सोच ही नहीं सकते सर, हम कहते हैं नहीं गर्दन काटो, आवाज़ बंद कर दो। आपने मीडिया पे तसल्लुत की जिस तरह से बात की है, यानी हकीकत में मैं देख रहा था कि फ़लस्तीनियों के हक में बात करने के लिए भी उन्होंने इतने मौसर अंदाज में, यानी वाहिद काम की फिल्म फ़लस्तीन के ऊपर जो बनी है साबरा शतीला पे, वो वॉल्स विद बशीर है जो फिर यहूदियों की बनाई हुई है, तो इतना तसल्लुत ज़्यादा है कि उस ज़िम्न में भी जो उनके जहन को उन्होंने आबियारी करनी है वो हम करेंगे, कोई और नहीं करेगा। अल जज़ीरा हमने बनाया, और वो 4 जो ज्यूज हैं वो रॉबर्ट मर्डॉक के साथ वाले, उन्होंने जाके खरीद लिया। आपका चैलेंज आपके पास नहीं रहने दिया उन्होंने। देखिए आज से तकरीबन 25-30 साल पहले 112-13 कंपनियां होती थी जो कि दुनिया के मीडिया को कंट्रोल करती थी। आज इस वक्त 6 कंपनियां, उन्होंने क्लब वर्ल्ड डिज्नी के पास को 37% है, न्यूज़ कॉर्पोरेशन जो है वो जो रूपर्ट मर्डॉक है उसके पास को 20% है, और बाकी छोटी छोटी दो कंपनी। यानी आइंदा लगता ये है कि किसी एक के पास है, और वर्ल्ड डिज्नी के सारे बैंक ऑफ बोर्ड ऑफ डायरेक्टर में सारे ज्यूज बैठे हुए हैं। तो ऐसे मामले के अंदर आप देखें ना, आप यहाँ पर बैठी हुई हैं, आप एक प्रोग्राम अचानक न्यूयॉर्क टाइम की स्टोरी आ जाती है, आप फौरन उसके पीछे पड़ जाएंगे, वाशिंगटन पोस्ट की स्टोरी आ जाएगी, जो मर्जी बोल दे, सब कुछ कर दे। अब मैं कल नहीं बता रहा था, देखिए अब इस वक्त प्रोपेगेंडा हो रहा है अफगानिस्तान के बारे में कि अफगानिस्तान में भूख आ गई है। मैंने कहा 15 अगस्त को लिया है ना, 14 अगस्त तक खुशहाली थी, 15 अगस्त में भूख आ गई, और तालिबान ने आग लगा दी, तालिबान ने फैक्ट्रियाँ जला दी, कुछ यानी एक दिन के अंदर जो मुल्क तरक्की की मयार पहुँच जाए मीडिया को, तो ये कंट्रोल है सर उनका, और वो कंट्रोल कभी जब तक आप नहीं उसके काम करते। हम तो बॉरोड टेक्नोलॉजी, देखें जापान बॉरोड टेक्नोलॉजी है लेकिन तरक्की कर गया, हम तो बॉरोड टेक्नोलॉजी में भी तरक्की नहीं कर गए ना यार, और कुछ नहीं, ये टीवी आता है इसको खोल के बनाना खुद शुरू कर दो,
یہ کوئی مشکل کام تو نہیں ہے. بالکل صحیح بات ہے آپ کی. میں مطلب یہ کہوں, میں بہت بار یہ شعر پڑھتا ہوں اقبال کے کہ وہ جو نوجوانوں کے لیے پیغام ہے بنیادی کبھی نوجوان مسلم تدبر بھی کیا, نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے, وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ایک ٹوٹا ہوا تارا, مطلب وہ پھر وہ تو شب آفریدی چراغ آفریدم, اے اللہ تو نے رات بنائی میں نے چراغ بنا دیا, ایال آفریدی سفال آفریدم تو نے مٹی بنائی میں نے پیالہ بنا دیا, بیابان و کوثار و راگ آفریدی تو نے بیابان بنائے کوثار بنائے, خیابان و گلزار و باغ آفریدم میں نے ان کا تبدیل کر دیا. آئندہ کا پیغام یہی ہے نوجوانوں کے لیے, لوگوں کے لیے, کہ اپنے آپ کو تبدیل کرو, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں آگے بڑھو, دریافت کرو کچھ. جو دشمن کا ہتھیار ہے وہی ہتھیار آپ کا بھی ہونا چاہیے. دشمن کا ہتھیار اور ہے, آپ اتنے کس ہتھیاروں کے, آپ صرف پاسٹ میں رہ رہے ہیں, کہیں وہ بادشاہوں کی کہانیاں سن کے آپ کہتے ہیں کہ جی ہم نے ہندوستان فتح کر لیا, ہم نے فلاں فتح کر لیا. یہ کافی نہیں ہے, اس بارے میں فرمائیے جناب. سر دیکھیں میری بات سے, پہلی بات ہے کہ پاسٹ میں رہنا چاہیے لیکن اس طرح نہیں. اس طرح دنیا میں پاسٹ میں لوگ رہتے ہیں. شیکسپیئر کا انہوں نے جو ہے نا وہ جو ہے آسٹن والا جو جگہ جب کی ہوئی ہے برمنگھم کے اندر, پیسا ٹاور بھی, لیکن نہیں وہاں تک نہیں. آگے ہم کتنا بڑے ہیں, ہم نے کولیسیم دوبارہ نہیں بنانا, ہم نے نئی چیز بنانی ہے. ہم نے پیسا ٹاور دوبارہ نہیں بنانا, ہم نے نئی چیز. ہم ایک تاج محل میں گم ہوئے ہیں, ہمیں تاج محل کے سے بڑی چیز کیوں نہیں بناتے؟ اصل مسئلہ سر یہ ہے کہ بنیادی طور پہ ہمارے ہاں جمود ہے, جو اقبال کہتا ہے نا جی, جمود کی پوری کیفیت ہے کہ وہ مگر وہ علم کے موتی کتابیں اپنے آبا کی جو دیکھیں ان کو یورپ میں تبدیل ہوتا ہے, ایسے ہی پارا. اور یہی کہ تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی, کہ تو گفتار وہ کردار تو ثابت و سیارہ. تم تو رکے ہوئے لوگ ہو, تم تو رک گئی ہے سر ہماری. ہم نے سر شہداللہ کے چوہے بن چکے ہوئے. ہمارے ہاں ہم سمجھتے ہیں کہ بنیادی طور پر یہ جو ساری کے سارا ویسٹ ہے اس سے مروب ہو کے زندگی گزارنی ہے. وہی چیز میں آپ کو بتاؤں کہ ہمیں 1914 کی جو سینس, ایک کتاب پڑھی زبردست, ایک پٹیل ہے ایک صاحب, انہوں نے بنائی ہے گولڈن ٹری. انہوں نے وہ سارے ڈیٹا اکٹھا کیا ہے کہ 1914-15 کے اندر جب انگریز یہاں پر مکمل تسلط میں آیا ہے تو اس برصغیر کا لٹریسی ریٹ 97% تھا, اور یہاں بہترین چیز. لیکن وہ ایسا ہم اس کے ساتھ چھکے ہیں. اصل مسئلہ سر رؤف صاحب کہنے کا مسئلہ یہ ہے کہ میں اکثر اپنے میڈیا کے دوستوں کو, یو آر دا ٹارچ بیرر ایز ویل. آپ اور کوئی نہیں ہے دنیا میں, اب کوئی لیڈر نہیں ہے اس وقت, میڈیا از دا لیڈر. یہ روز کے رات آنکھیں بند کر کے آتے ہو, 4 بندوں کو بٹھاتے ہو, کتوں کی طرح کی لڑائی کرتے ہو, رات کو جا کے سو جاؤ. یار کوئی سیریس پروگراموں کی عادت ڈالو. آپ نے ان کی عادتیں خراب کی, ہم لوگ خود, میں خود بھی شامل ہوں, ہم نے عادتیں خراب کی ہیں. ہمارے ملک میں شروع میں جب ٹی وی چینل, آپ جیو میں تھے اس وقت, چینل آیا تھا, ایک سیریس ڈسکشن کا چینل تھا, لیکن کیسے بدلا, کیسے اس کو ہم نے تباہ و برباد کیا. ہم نے ان لوگوں کو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی طرف آنے دیا خود ہم دیے, اور باقی ہمارے پیچھے جو ریلیجیس فورسز ہیں وہ تو ویسے رکی ہوئی ہیں. ہمارا ریلیجیس ڈسکورس رکا ہوا ہے. ہم اس کو ماڈرن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ایک مومن جو ہے وہ جدید علوم کا ماہر ہوتا, ہمارا کوئی بھی نہیں ہے. ہم اس کو انطباق تک نہیں کر پاتے, اس کے حساب سے نہیں چل پاتے. یہ سر, اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو جیسے وہ ریلیجس مسئلہ لیتے ہیں, ہم کو بھی اس کو ریلیجس زیل کے ساتھ لینا چاہیے پوری امت کا. اچھا سر, آپ سے یہاں پر یہ بھی بات جاننا چاہوں گی کہ فلسطینیوں کے لیے مناسب آواز جو ابھی تک نہیں اٹھائی گئی, کیا آپ کو لگتا ہے اس کی وجہ مسلم اکثریتی ممالک کے سیکولر حکمران ہیں؟ یہ بھی ہے. دیکھیں ایک مسلمان حکمران تو نہیں ہے نا, سیکولر سارے, بشار الاسد سیکولر ہے, اس کے ساتھ اپنا حسنی مبارک سیکولر, سارے سیکولر. سیکولرزم سے بھی ہمیں بیسیکلی نیشن سٹیٹ کے اندر جو تقسیم کیا گیا نا, دیکھیں 1920 میں جو ہے وہ پاسپورٹ کا ڈیزائن آیا, 1924 میں ویزا ریگولیشنز آئی ہیں, اور 1926 کے اندر بارڈر سیکورٹی فورسز بنی ہیں, اور اس دنیا کو انہوں نے چڑیا گھر میں تقسیم کر دیا. اب چڑیا گھر ایسا ہے کہ کیوں تقسیم کیا ہے کہ ہر چھوٹا ملک فوج بھی رکھے گا, نیوی بھی رکھے گا, ایئر فورس بھی رکھے گا, سب ان کا اسلحہ بکے گا, اور وہ سارا سب جس کے پاس زیادہ تیل تھا اتنا ہی چھوٹا ملک بنایا انہوں نے. یو اے ای کے اندر 7 ریاستیں تھیں, آپ کو پتہ ہے, ام القوین تھی, شارجہ تھی, دبئی تھی, ابوظہبی, پھر اس کے بعد کویت ہے, پھر اس کے بعد بحرین ہے, تاکہ یہ اپنا دفاع نہ کر سکے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ پیسہ اس حد تک آ چکا ہوا ہے, ہمارے سیکولرزم سے بھی زیادہ تعیش. دیکھیں نا, میرے پاس اتنا پیسہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں 7 نسلیں, تو مجھے فلسطین کی کیا پرواہ نہیں. میرا جناب, اب دیکھیں میں مجھے یاد اچھی طرح 1986 کا پتہ نہیں ایوارڈ تھا اس کا, جو گریمی ایوارڈ وغیرہ جو ہوتے ہیں, جو آسکر ایوارڈ تھا, تو اس کے اندر جو کمپیئر تھا وہ
گفتگو کر رہا تھا, اس نے کہا کہ اس وقت اس کو کم از کم 80 ممالک دیکھ رہے ہیں, انکلوڈنگ مسلم کنٹریز لائک سعودی عربیہ, لائک پاکستان اینڈ بیورلی ہلز. اس نے بیورلی ہلز کو مسلم ملک قرار دیا کیونکہ سارے عربوں نے گھر وہاں لیے ہوئے تھے. تو آپ بیورلی ہلز میں گھر بناتے ہیں تو آپ کو آپ نہیں پڑھی سر. تعیش جو ہے وہ بہت بری چیز ہے, قوموں کو تباہ ہی تعیش نے کیا ہے. اور وہ جو رگڈ زندگی گزارتے تھے, جس وقت یورپ نے دنیا فتح کی ہے, وہ رگڈ لائف گزارنے کے عادی ہو گئے. فوج کو کیا کرتے ہیں, رگڈ لائف. ایون ٹیکنالوجی میں بھی رگڈ لائف گزرتی ہے. میڈم کیوری اور کیوری کی مثال, جس دن ان کی شادی ہوئی ہے تو اس دن ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ ان کی سہاگ رات ہے, رات کو لیبارٹری میں بات کرتے رہے. تو ہمارے ہاں تو 6 مہینے پہلے سہاگ رات کے لیے اس کے سیج سجتی ہے, پتہ نہیں کیا کیا کچھ ہوتا ہے. وہ کروڑوں روپے اربوں روپے اس کے اوپر. مطلب میں بھی کسی سے پوچھ رہا تھا, میں نے کہا یہ پاکستانیوں کا حال ہے, وہ ایک ویڈیو بنانے والا ہے, تو میں نے کہا کہ تمہاری کتنے کی ویڈیو بنتی ہے, تو وہ کہتا ہے کہ ایک ویڈیو بھی میں نے بنائی ہے جو 50 لاکھ روپے میں بنے گا. تو میں نے کہا کیوں؟ کہتا ہے کہ اس کے لیے دولہا دلہن کے شادی کے جو گانے ہیں نا وہ سوئٹزرلینڈ میں شوٹ کیے گئے ہیں. تو یہ حال ہے ہمارے تعیش کا, ہمارے عیش و عشرت کا, عیش و لیکن سر بہت ہی زیادہ معلوماتی گفتگو ہوئی ہے, اور جو میں نے رؤوف صاحب ایک چیز پک کی ہے وہ یہی کہ دشمن کا جو ہتھیار ہوتا ہے وہی اپنا ہتھیار بنا کر اسے لڑنا چاہیے. سو اس وقت جو نیوز کا ہتھیار ہے صاحب ہمیشہ اس بارے میں کہتے رہے ہیں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. ہاں, تو بڑی زبردست آپ نے بات کی سر, بہت شکریہ آپ نے ہمارے شو کے لیے خصوصی طور پر وقت نکالا. سر آپ کچھ کہیں گے؟ میں مطلب میرے خیال میں اوریا سے ہی کہنا چاہیے کہ آخری جاتے جاتے کچھ لفظ اور مطلب اگر کہتے ہیں کہ نوجوانوں کے لیے کہ کرو کیا. میں اقبال کا ایک شعر سنا تھا, بڑا آخری جواب ہے. وہ کہتے ہیں جلال تو کہ در دل دیگر آرزو نہ دارم. اے اللہ مجھے تیرے جلال کی قسم ہے, مجھے کوئی آرزو نہیں ہے بجزیں دعا کے بخشی بکبوتراں عقابی, ان کبوتروں کے اللہ عقاب بنا دے. یہ جو بجلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لیتے ہیں نا, کم از کم اور کچھ نہیں, اڑان تو بھرے تھوڑی سی. سر بہت خوبصورت, تھینک یو سو مچ سر ونس اگین. ویورز اسی کے ساتھ ہی ہمارا آج کا شو اپنے اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ.